अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, कहिए कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब बखैर आफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और अगर आप किसी परेशानी में मुब्तला हैं, अगर आपको कोई मुश्किल दरपेश है या आप किसी भी किस्म की बीमारी में मुब्तला हैं, तो अल्लाह ताला से दुआ है कि आपकी परेशानी को दूर फरमाए, आपकी मुश्किल को आसान फरमाए और आपको सेहत और सलामती वाली ज़िंदगी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। बढ़ते हैं नावल की नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। नावल का नाम है मन आज़रदा मताए ज़ीस्त, सीज़न 2 है। मताए जाँ है तू। मुसन्निफ़ा है एस मरवा मिर्ज़ा। किस्त नंबर 17। शादी की बाकायदा तैयारियां आज से शुरू हो गई थीं। तभी नूर, एमल, शानज़े तीनों मार्केट्स लूटने निकल चुकी थीं। वैसे भी 2 हफ्ते थे और 3 शादियों की जिम्मेदारी निभाना, सबकी शॉपिंग, 100 तैयारियां थी। तभी आज से एमल ने यूनी से, जबकि नूर ने रेस्टोरेंट से रुखसत ले ली थी। शानज़े तो वैसे भी 2 बहुएं लाने वाली थी, उसकी एक्साइटमेंट सबसे ज्यादा थी। वैसे तो मीकाइल ने एज अ शेफ अपनी दुनिया संभाल ली थी, मगर दिल के इत्मीनान को सेलिब्रेट करने वो अरूब के साथ लंच के बाद बाहर निकल आया था। 3 होनहार लेडीज ने वैसे तो शादी की सारी शॉपिंग का फरीजा अपने नाजुक कंधों पर डाल लिया था, मगर मीकाइल चाहता था वो अरूब का मेन इवेंट यानी बारात का ड्रेस खुद चूज करे। तभी वो उसे मॉल ले आया। मीकाइल, मैं इतना हैवी ड्रेस नहीं पहन सकती, देखें तो सही इसका वजन और मेरी मासूम जान। इस वक्त वो दोनों ही बहुत बड़ी बुटीक की स्पेशल कलेक्शन देख रहे थे। बुटीक की ऑनर खुद मुस्कुराकर मीकाइल और अरूब की सिमत मतवज्जा थी। 2 वर्कर गर्ल्स भी उन्हें कुछ नए ड्रेसेस दिखा रही थी। मीकाइल ने बहुत भारी सिल्वर और पर्पल, जिसमें कहीं कहीं डार्क गोल्डन शेड भी था, ड्रेस पसंद किया, जिस पर अरूब उसका एक बाजू उठाकर देखते परेशानी और फिक्र से बोली, शादी एक बार होनी है वाइफी, कौन सा तुमने पहन के रक्स करना। मैं कह दूंगा सब मेरी जोजा को बैठे रहने की इजाजत है। आंख दबाए शरारत से वो उसी ड्रेस को सताइशी अंदाज से देखता अरूब को भी हंस आ गया। फिर भी ये बहुत बहुत हैवी है, इसे पहनकर मैं गिर ही जाऊंगी। अरूब वाकई इतने भारी जोड़े को पहनने का सोच भी ना सकती थी। मीकाइल उसकी फिक्र पर हंसता हुआ ऑनर को दूसरा ड्रेस दिखाने का कह चुका। तभी अरूब की जान में जान आई। अच्छा, गिरने तो नहीं देना तुम्हें, ये कैसा है, बस यार इसे डन करो, मैं देखना चाहता हूँ इस जोड़े में तुम्हें। अब की बार मीकाइल ने सिल्वर और ग्रे पर डार्क ब्राउन काम वाला लहंगा चुना था, जो बहुत ही सोबर और नफीस काम से मुज़य्यन था। भारी तो यह भी था, मगर उसका कलर और डिसेंट लुक खुद अरूब को भी पसंद आई। ये जबरदस्त है, लेकिन भारी है ये भी, गिरी तो आप जिम्मेदार। गिरने नहीं दूंगा अपनी दुल्हनियों को, अब मुझे भी इसी की मैचिंग ढूंढनी होगी, लेकिन मैं बाबा को कहूंगा, उनकी चॉइस बहुत अच्छी है, मैं तो नीरा निकम्मा इन कामों में। मीकाइल अपना क्रेडिट कार्ड ऑनर की सिमत बढ़ाता अरूब से बोला, ये ड्रेस कुछ देर तक मिसिस अकबर पिक कर लेंगी, थैंक यू सो मच। ब्राइडल ड्रेस की पेमेंट करता मीकाइल उनसे कहते ही मुस्कुराता हुआ अरूब के साथ बाहर निकल आया। मम्मा को उसने बुटीक का ड्रेस रेंट कर दिया था ताकि वो ड्रेस पिक कर लें। खुद वो अरूब को लिए वापस गाड़ी तक पहुंचा। इतना एक्सपेंसिव लेने की क्या ज़रूरत थी मीकाइल, एक दिन तो पहनना होता है, और वो एक दिन और एक रात ज़िंदगी का बहुत ख़ास हिस्सा होते हैं। ये जो जोड़ा है अभी तो बेवक़्त है, असल कीमत तो इसकी तब जागेगी जब तुम इसे पहनकर मेरे सामने होगी। मीकाइल का लाजवाब कर देता मोहब्बत में लिपटा अंदाज अरूब को महका गया था। क्या आपको भी मुझसे मोहब्बत है? कुछ देर वो गाहे बगाहे खुद पर मैकी की मुस्कुराती आंखें महसूस करती, आखिर तक सवाल के मीकाइल को अपनी तवज्जो उस पर मरकूज करने पर मजबूर कर गई। गाड़ी सड़क के किनारे रोके वो गर्दन मोड़कर अरूब की सवालियां आंखें देखने लगा। ऐसा सवाल पूछने की नौबत क्यों आई मिसेस मीकाइल अकबर? अरूब के सवाल पर उल्टा सवाल दागे वो संजीदा था, जैसे पूछ रहा हो कि क्या उसकी मोहब्बत दिखाई नहीं दी। अरूब पलकें गिराए चुपचाप सी हुई। जवाब ढूंढे या नया सवाल करे, ये सोचना वक्त ले रहा था। वैसे ही दिल चाहा पूछ लिया। लबों को दांतों में दबाए निगाह मैकी की इस्तफसार ज़दा निगाहों पर डाले वो भूंडा सा जवाब देते मुतमईन थी, मगर मीकाइल को लगा जैसे कहीं उसने कोई कमी ना कर दी हो। तुम्हें क्या लगता है? फिर से सवाल। अरूब ने गहराई से मीकाइल की बहुत गहरी आंखें देखी, जिनमें डूबना सिर्फ फरहत पक्ष था। मुझे लगता है आप सबसे एक जैसी ही मोहब्बत करते हैं, सबके लिए मेहरबान हैं। अरूब की खाली सी आंखें तकता हुआ वो आखिरी बात अधूरी ही रखते उसके बाजू से झटका दिए खुद की सिमत झुका गया। अरूब, जिसके चेहरे पर कुछ देर पहले उलझन ज़दा सलवटें थी, अब बौखलाहट और घबराहट के साथ परेशानी थी।
سب کا لفظ ہم دو کے معاملے میں کہاں سے آ گیا؟ بات میری اور تمہاری تھی۔ کیا بات ہے اروپ؟ کچھ ایسا ہے جو تم مجھ سے کہنا چاہتی ہو پر کہہ نہیں رہی؟ کیوں مجھے سب سے ملا رہی ہو؟ میں نے تو ہمیشہ کوشش کی ہے تمہیں خود سے قریب رکھنے کی۔ کیا تمہیں محسوس نہیں ہوتا میرا قریب اور پاس ہونا؟ میکائل بہت سنجیدگی سے اس کی ہر احساس سے آری صورت دیکھتا سوال کر رہا تھا۔ اروپ تو اس کی صورت پر نگاہیں جمائے پتھر سی لگی۔ ایسا نہیں ہے، آپ کے ہر انداز سے میرے لیے محبت چھلکتی ہے، میں مانتی ہوں، بس آپ سے سننا چاہتی تھی۔ اروپ کی ننھی سی خواہش سن کر میکائل سنجیدگی دور کیا آشکانہ سا مسکرایا تو میڈم اظہار محبت چاہتی تھی، اروپ کہہ کر نگاہیں جھکا گئی۔ میکائل نے تھوڑی سے پکڑ کر اس کا چہرہ اوپر کیا، اپنی سمت توجہ دلائی۔ میں کہنے سے زیادہ کرنے پر یقین رکھتا ہوں، اتنا تو جانتی ہو مجھے۔ تمہارے ساتھ میرا جو رشتہ ہے وہ الفاظ میں پرویا نہیں جا سکتا، بہت ساری کمیاں آ جائیں گی۔ میں نے خود کو تمہارے لیے وقف کر دیا، یہی میری محبت ہے تم سے۔ تمہیں اپنی زندگی میں شامل کیا اور نکاح کی حدود میں رہ کر ہر انداز سے محبت لٹائی۔ باقی مکمل پاس آؤ گی تو جان جاؤ گی اپنی اہمیت۔ عزیز ہو مجھے، تمہارے ہونے سے میری زندگی مسکراتی ہے۔ میرے آنے والے کل کا تعلق تم سے ہوگا، میری آئندہ خوشیوں کا سبب تم ہوگی، اور یہ سب میری محبت ہی ہے۔ میکائل اس کے گال سے ہتھیلی ٹکائے پیشانی سے پیشانی ملائے اس کی بہار واپس اسے سونپتا اروپ کا من پسند سا اظہار دے گیا تھا۔ یہ اظہار جس نے اروپ کے دل کو جکڑ لیا، کیا نہیں تھا میکائل کے دل نواز سے لہجے میں؟ مان، یقین، محبت، عقیدت اور خوشی ہمکتے کئی دل فریب رنگ۔ وہ پل بھر میں فرار کرنے کی سمت مائل ہوئی تو نہ جانے کیوں میکائل کا دل فراق دلی سے فرار کی اجازت دینے لگا۔ کچھ بھی ہو جائے، ایک بار اگر دل کو سیک پہنچتا ہے تو وہ پہلے جیسا گل و گلزار نہیں رہ پاتا۔ میکائل کوشش میں تھا اس حقیقت کو تسلیم و قبول کے ساتھ اپنا سکھ بنائے، مگر یہ لڑکی سہم جاتی تھی اور میکائل سہمے ہوئے چہروں سے خوف کھاتا تھا۔ آنکھیں لپکتے جذبات کا سمندر اور آئینہ ایک ساتھ تھی، مگر کچھ تھا ان دو کے بیچ جو ہر پیش رفت روک دیتا تھا۔ وہ ایک دوسرے کو دیکھ دیکھ کر ہی تھکا رہے تھے، جیسے اگلا سفر بہت کٹھن ہو۔ وہ سب جانتا اور مانتا تھا، مگر دل بھی عجیب باولی شے ہے، اوپر سے امتحان زدہ دل جسے مائل ہونے میں وقت بھی، وہ بھی تو ہاتھ تھام کر کھڑی تکتی رہتی، قدم بڑھا کر خود اظہار کے قریب نہ پھٹکتی تھی۔ دونوں کے بیچ زمانی سی خاموشی بہت مدت بعد آ ٹھہری تھی۔ وہ غور و فکر کر رہا تھا کہ یہ سفر کس طرح پھولوں کی سیج بنائے۔ اروپ کے جذبات اس کی آنکھیں تو بتاتی پر اس کا وجود سرک جاتا، اور آج بھی قریب آتے آتے کوئی اندیکھی بندش نے دونوں کو ہی واپس جہان حقیقت میں لا پھینکا۔ اتنا کافی ہے، یا خود پر بے اختیار رشک و محبت سے چور اروپ کی آنکھیں تنی پا کر وہ جان بوجھ کر دانستہ اس نازک لمحے کا طلسم توڑتے ہوئے اس کی سمت شریر انداز سے آنکھ مارے ہوئے بولا، جس پر محترمہ حواس باختہ سی کرنٹ کھائے واپس اپنی جگہ سیٹ سے جا لگی۔ اروپ کی گم سٹی پر گہری مسکراہٹ دبائے میکائل واپس گاڑی سٹارٹ کر چکا تھا۔ اروپ کی بے قرار سی گھبراہٹ اور اس کے دل کا بے ہنگم ہونا روکنے کو میکائل اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے چکا تھا۔ جن نہیں ہوں جو اتنا ڈر رہی ہو، ماشاءاللہ سے بہت پیارا اور ہینڈسم شوہر ہوں تمہارا۔ اروپ کے دل کی غیر ہوتی حالت تو میکائل کو مزید شرارت پر اکسا رہی تھی۔ کنکھیوں سے اروپ کی سرخی میں نہائی لجائی ہوئی سی بوکھلاہٹ پر نگاہ ڈالتا ہوا وہ بڑے مزے سے کہہ گیا۔ اروپ تو مزید سمٹ سی گئی۔ سر اکبر ودود سر آئے ہیں آپ سے ملنے۔ فائلوں میں سر دے کر منہمک انداز سے مصروف واحد اہلکار کے بتانے پر خوشگوار حیرت سے اکبر کو دیکھتا مسکرا کر ان تک پہنچا۔ آئیے جناب، آپ نے یہاں آ کر عزت بخشی، انکل تشریف رکھیے، جمیل جا کر کچھ اچھا سا کھانے کے لیے لاؤ۔ فاہد کا کھل اٹھتا تعظیم دیتا انداز اکبر کو بھی پیارا لگا۔ اپنے جیسے بہادر اور قانون کے محافظ کو وہ ہمیشہ سے عزیز جانتے تھے۔ بہت شکریہ میرے شیر۔ دراصل آج یہاں میں تم سے بہت اہم معاملہ ڈسکس کرنے آیا ہوں، کچھ معاملات جن کے بارے میں تمہارا باعلم ہونا اہم ہے۔ اکبر صاحب نے جلدی اصل مدعے کی سمت سفر کیا۔ ان کی یہ تمہید فاہد کو بھی متوجہ اور سنجیدہ کر چکی تھی۔ جی کہیے۔ فاہد کے پوچھنے پر اکبر ودود نے تمام تر صورتحال فاہد کو بتائی اور میکی کی تمام باتیں بھی کلیئر کیں۔ اس ویڈیو کے متعلق ساری کہانی سن کر فاہد بھی حیرت زدہ ہوا۔ اسے سب سے بڑا دھچکا اس کھیل کے ماسٹر مائنڈ کے متعلق اکبر کو لگا، کیونکہ ان کے انکشافات کے بعد کچھ باتیں ان کو بھی فاہد سے پتہ چلیں۔ کتنی ہی دیر دونوں ہی کسی گہری سوچ میں مبتلا لگے۔ موسیٰ نے مجھ سے تمام معاملات ڈسکس کیے ہیں، لیکن آذر والا معاملہ وہ خود ہی سلجھانا چاہتا ہے، تبھی اس نے میرے پوچھنے پر مجھے اپنے مشن کا بتایا تھا۔
इस वक्त हमारे लिए रज़ाक की गर्दन दबोचने के लिए जो बड़ा गवाह है वो बासित है, जो बदकिस्मती से इस वक्त होश में नहीं। फाहिद ने अपने और अकबर के बीच होने वाली बात यही रखने की दरख्वास्त भी की थी, क्योंकि इस वक्त जो अहम मामला था वो रज़ाक की इबरतनाक सज़ा थी। बासित के होश में आने का इंतज़ार करना होगा, हमारे पास यही चॉइस है। इस बीच तुम तमाम सबूत इकट्ठे करो ताकि बासित के होश में आते ही ये मामला मजीद ताख़ीर का शिकार ना हो। बाकी मूसा प्रोफेशनल है, ज़रूर अच्छे से दूसरे मामलात हैंडल कर लेगा। अकबर साहब भी गोया अपनी कायदाना तजवीज़ देते हुए संजीदा और मुतहरिक थे। आप ठीक कह रहे हैं, बासित ही उस वीडियो की तस्दीक करेगा और रज़ाक के हर काले करतूत की गवाही देगा। इस बार वो बच नहीं सकेगा, क्योंकि आंचल का केस उसकी कमर तोड़कर रख देगा। अगर ये ज्यादती वाकई सच्ची है तो आजकल कानून से पहले ऐसी कई तंजीमें हैं जो सजा देने के लिए आगे आ जाती हैं। दूसरा, आज़र और रज़ाक का भी गठजोड़ मंजर आम पर आते ही इंटरनेशनली तौर पर रज़ाक को कमज़ोर कर दिया जाएगा। हमें उस शातिर दरिंदे पर बहुत मोहतात होकर हाथ डालना है। फाहिद की मंसूबा साजी और मामलात को बारीक बीनी से परखना वाकई शानदार था, तभी तो अकबर साहब को उसमें अपनी झलक दिखाई दे रही थी। हाँ, कोई भी पेशरफ्त हुई मुझे लाजमी बताना। और मीकाइल सिक्योरिटी चाह रहा था, उसका क्या होगा? बेफिक्र रहें आप, मेरे लोग हर वक्त एक्टिव है। मीकाइल और मूसा ने नादानिस्ता जो ये काम किया है काबिल तारीफ है। चलो इसी बहाने मूसा साहब को मीकाइल की अहमियत का इदराक हो जाएगा। मैकी भी मेरे लोगों की हिफाजत में है, आप बिल्कुल परेशान ना हो। जब तक फाहिद है किसी पर आँच नहीं आने देगा। फाहिद का रश्क और इख्तिताम तक बेपनाह मान से मुहाफिज होने का सबूत देना वाकई काबिल सताइश था। और तुम मेरी दुआओं में हो मेरे शेर, अल्लाह तुम्हें सुरखरू करे। अकबर साहब भी बेइंतहा शफकत और मोहब्बत से फादी का यकीनन हिम्मत के साथ कई किलो खून बढ़ा चुके थे। चाय के साथ काफ़ी लवाजमात भी आ चुके थे। फादी ने उनको खातिर तवाज़ो के बिना जाने नहीं दिया था। अकबर साहब बाहर निकले, वहीं बशीर अपनी टीम के संग काम मुकम्मल करता थाने में दाखिल हुआ। सर, क्लब सील कर दिया गया है। कई किलो हीरोइन, शराब की कई दर्जन बोतलें और मजीद ऐसा सब मकरूह सामान मिला है। इस वीडियो वाली जगह पर मैंने अच्छे से जांच की, कुछ खून मिला है जो बासित का ही लग रहा है। वहां इत्तफाक से एक कैमरा नस्ब था, उस फुटेज में वीडियो वाली क्लिप थोड़ी गायब है। इसका मतलब कि हमारे पहुंचने से पहले वो लोग उस क्लिप को चुरा कर ले गए। बशीर का आते ही फाहिद को तमाम रिपोर्ट देना उसकी कनपटी भड़का चुका था। ये रज़ाक तो फाहिद की सोच से कहीं ज्यादा शातिर था। मतलब वो जान गया होगा कि वीडियो मीकाइल ने बनाई, और मुझे यकीन है उस दूसरे आदमी को वो मूसा ही मानेगा, क्योंकि इस सब का ताल्लुक मूसा से था। मूसा और मीकाइल की जान को उससे खतरा होगा। बशीर, हम कोई रिस्क नहीं लेंगे। जैसे ही उसे बासित की मौत का यकीन होगा, वो मंजर आम पर आते ही वीडियो को जुटलाने की कोशिश करेगा। वो खुद को जितना भी चालाक समझ ले, इस बार कानून उसे जकड़ कर रहेगा। मूसा और मीकाइल दोनों को इत्तला दो अलग अलग, ताकि वो खुद भी मोहतात हो, और उनके गिर्द सिक्योरिटी टाइट करवाओ। जब तक वो आज़ाद है हम चैन से नहीं बैठ सकते। चेहरे पर दुनिया जहां की नहुसत फैलाए वो शाही तर्ज के लाउज में चक्कर काट रहा था। फाहिद और उसके लोगों का क्लब पर रेड करना और उसको सील करने की खबर फिलहाल रज़ाक तबरेज की मखदूश जात के ताबूत में आखिरी कील थी। उसे इस वक्त सिर्फ बासित की मौत की इत्तला की उम्मीद थी, जो मुमकिन था जल्द या बदेर उस तक पहुंच जाती। अपने मवाली हुलिये में लिपटा कहर आलूद आंखों से वो अपनी हार में जीत ढूंढने की कोशिश में था। उसी लम्हे उसका आदमी उस तक पहुंचा और रज़ाक ने जहर खन निगाह उस पर डालते ही लहरा कर गिरेबान से दबोचा। कोई मनहूस खबर मत सुनाना, वरना यहीं गाड़ दूंगा। जहर खन अंदाज में वो अपने आदमी को कहर आलूद तनबीह किए गुर्राया, मगर उसका आदमी उसे यूएसबी कांपते हाथों से पकड़ाता हलक तर कर रहा था। पुलिस के आने से पहले ही मैंने सीसीटीवी फुटेज निकाल कर सेव कर ली थी। वो वीडियो मीकाइल ने ही बनाई है और दूसरे आदमी का चेहरा ढका था। हैकर्स तो नाकाम हो गए थे, मगर इतने सारे एसाब शिकन हस्ती हिलाते हालात में ये खबर रज़ाक को नई चमक सौंप चुकी थी। जोरदार धक्का दिए वो तेजी से यूएसबी अपने टेबल पर रखे लैपटॉप के साथ जोड़े बैठा, और उस क्लिप के बाद सफाकी और हकारत की लहर उसकी वहशतनाक आंखों में उभर कर भयानक लगी। मीकाइल, मीकाइल, ये क्या कर दिया तूने? अपनी मौत को ऐसी शाहाना दावत? रज़ाक के चेहरे की मुज़हका खैज हंसी और बात पर उसका आदमी भी हैरत ज़दा हुआ। अगले ही पल रज़ाक उठकर किसी गैर मरई नुक्ते पर निगाह मरकूज किए अकड़ा। मतलब वाह वाह, यानी मतलब कुदरत मुझ पर मेहरबान, आज तो मेरा नाचने का दिल चाह रहा। मूसा और मीकाइल, मतलब खुद मूसा भी नहीं जानता था कि मीकाइल उसकी ये वीडियो बना रहा है। यार, कोई इतना अच्छा मुझे क्यों ना मिला? और यकीनन फाहिद साहब को भी क्लिप के मिस होने की इतला मिल चुकी होगी।
یعنی وہ جان گیا ہوگا کہ میں اس ویڈیو کے پیچھے والے کو جان چکا ہوں۔ تو فاہد کرے گا سیکیورٹی ایکٹیو اپنے پیارے پیارے بھائیوں کے لیے۔ یار پر مجھے تو سیکیورٹی کی پرواہ ہی نہیں، مجھے اب ان دو کو مارنے کی خود ضرورت ہی کب۔ اب وہ ایک دوسرے کی خود جان لیں گے اور میں پیچھے بیٹھ کر تالیاں بجاؤں گا۔ آنکھوں میں بدلے اور نفرت کی انتہا بسائے وہ خباثت سے کہکہے لگاتا بے دم ہو رہا تھا۔ اس کی شکل پر وہی تاثر تھا جو دشمن کو ٹھڈے مارنے والوں کی شکلوں پر ہیبت ناکی سے آن درج ہوتا ہے۔ میکائل، پیارے میکائل، خواہ تو نے اپنی ٹانگ پھنسا لی اس سب میں۔ تیری قبر پر لازماً آؤں گا۔ ویڈیو بنا کر تو سمجھ رہا ہوگا کہ 6 سال کا بدلہ لے لیا۔ بدلہ لینا مجھ سے سیکھنا اب۔ تیری زندگی عبرت نہ بنا دی تو میرا نام بھی رزاق تبریز نہیں۔ اب میں تب تک سکون نہیں پاؤں گا جب تک تم دو کو قبر نشین نہ کر دوں۔ تیار ہو جا اپنی سزا کے لیے، بنا خون بہائے نسلیں اجاڑنے کا طریقہ یہ راجو بتائے گا۔ یکلخت جسم کا سارا لہو رزاق کے چہرے کی رگوں میں اتر آیا۔ وہ اپنی نہ جانے کون سی منصوبہ بندی پر اترا رہا تھا۔ جو بھی تھا، میکائل اور موسیٰ کی زندگی اور زندگی کا سکون خطرے میں پڑ چکا تھا۔ رزاق کے پاس اب اپنے دشمنوں سے بدلہ لینے کا ایک ہی حل بچا تھا اور وہ تھی موسیٰ کی میکائل کے لیے رقابت، جسے راجو دنیا کی سب سے خوفناک نفرت میں بدلنے والا تھا۔ ایسا کیا تھا رزاق کے پاس جو یہ سب کرنا ممکن تھا؟ یقیناً کچھ بہت بڑا جس کے نشے کے باعث وہ اپنی فی الحال یہ چھوٹی سی ہار بھول بیٹھا تھا۔ آپ کو خوش دیکھ کر بہت اچھا لگ رہا ہے۔ ڈرائیو کرتے موسیٰ کی مدھم سی مسکان رشک سے دیکھتی ہالے واقعی آج کے دن کو موسیٰ کے ساتھ انجوائے کر کے بہت خوش تھی۔ ویسی ہی خوشی موسیٰ کے چہرے پر تھی۔ ہالے کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے انگلیاں جکڑے وہ اس کی پشت پر لب رکھ کے اس کی سمت دیکھتا ہوا اپنی توجہ سامنے مرکوز کر چکا تھا۔ بتاؤ اب گھر جاؤ گی یا اغوا کر لوں تمہیں؟ موسیٰ کے سوال پر ہالے مسکراتی رخ پھیرے موسیٰ کی سمت مڑی جو سامنے دیکھ کر بھی جانتا تھا ہالے اسے اپنی آنکھوں میں بسائے مسکرا رہی ہے۔ گھر اغوا نہیں کریں۔ اس کے جواب پر موسیٰ پھر سے رخ موڑے ہالے کی کھلی گلاب صورت دیکھتا واپس نگاہ موڑ گیا۔ ڈرتی ہو مجھ سے؟ سوال پوچھتے ہوئے موسیٰ متبسم ہوا۔ ہالے کچھ دیر اس کے سوال پر خاموش رہی اور پھر اپنا سر موسیٰ کے کندھے پر ٹکائے بازو سے لگے آنکھیں موند گئی۔ ہالے کی اس انداز پر وہ ہالے کی گرد حصار کیے آسودگی سے مسکرایا۔ یوں ہالے کا پاس ہونا یہ عام سا سفر بھی خاص کر چکا تھا۔ ایسے سوال نہیں کریں، ہالے اپنی گھبراہٹ چھپائے تاکید کر گئی۔ موسیٰ گاڑی سے ڈوبتی شام کا منظر دیکھتے سڑک پر گاڑی روک چکا تھا۔ دور دور پھیلی نارنجی شام بتا رہی تھی کہ جلد اندھیرے کا وجود اس پر حاوی ہوگا۔ ہالے نے سر اٹھا کر موسیٰ کی موڑی گردن کی سمت سامنے ڈوبتے سورج کو دیکھا۔ وہ بھی اسی سمت خوشگوار سے انداز میں دیکھنے لگی۔ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کافی دیر موسیٰ کو باہر دیکھتا پا کر نرمی سے اس نے پوچھا۔ موسیٰ؟ خود پر موسیٰ کی گہرائی تک اترتی سیاہ آنکھیں تا دیر سہنے کی ہمت ابھی بھی ہالے میں نہ تھی۔ وہ حواس باختہ ہو جاتی تھی۔ آج سب بہت اچھا لگ رہا ہے، یہی دیکھ رہا ہوں۔ یہ تمہاری آنکھیں ہیں جن میں مجھے دنیا خوبصورت دکھائی دیتی ہے۔ اتنا ٹھہرا ہوا بے حد سلجھا ہوا وہ موسیٰ کو دیکھ رہی ہے، یہ یقین خود دلانا ہالے کے لیے کٹھن تھا۔ اکا دکا گاڑیاں گاہے بگاہے ساتھ سے گزرتی جا رہی تھیں، مگر پھر بھی ہلکے پھلکے اس شور کے باوجود بہت ہی سکھ تھا یہاں۔ وجہ میں ہوں نا؟ ہالے خود ہی اپنی اہمیت پر مسکرائی اور موسیٰ کا دل متاثر ہوا۔ اغوا ہو جاؤ آج میرے ہاتھوں۔ کتنا کٹھن ہے اتنے پاس لا کر تمہیں دور کر دینا۔ دنیا بہت ہی بری ہے، عجیب رسمیں اس کی۔ موسیٰ کی خواہش کا ادراک ہالے کے چہرے پر حیا کا سمندر لے آیا۔ گڑبڑا کر اپنا سر اٹھائے وہ موسیٰ کے حصار سے نکل کر واپس سیدھی ہوئی۔ چلا لیں گاڑی اب، آپ کے ارادے خطرناک لگ رہے ہیں۔ دانستہ نگاہ چرائے باہر دیکھتے ہوئے بولی اور موسیٰ اس کی ایسی دلکش فرار کی حرکت پر واپس گاڑی سٹارٹ کر گیا تھا۔ ویسے ایک بات ہے، آپ کو ہالے ابھی بھی مکمل نہیں جانتی۔ مجھے ایسا لگتا ہے بہت کچھ چھپا ہوا ہے۔ اپنی سمت موسیٰ کی توجہ پائے وہ جو کہہ گئی اس پر موسیٰ کے چہرے پر بھی سنجیدگی کا بسیرا ہوا۔ ہاں سچ کہا تم نے، ایسی ہی رائے میری خود کے لیے بھی ہے۔ کیا بہت مشکل انسان ہوں؟ اس اعتراف پر ہالے کی آنکھیں کچھ پل بوجھل ہوئیں۔ مشکل نہیں، الجھے ہوئے۔ مشکل تو سلجھ جاتی ہے پر الجھن خود ہمیں الجھا دیتی ہے۔ میں چاہتی ہوں آپ کو پورا جان لوں، کیا ایسا ممکن ہوگا کبھی؟ موسیٰ اس کی صورت پر نگاہیں رکھے اسی سوچ میں تھا کہ یہ لڑکی اسے اس قدر قبول رکھتی ہے۔ وہ ہالے کا موازنہ جب خود سے کرتا تو اپنے اور اس کے رشتے کی سلامتی کی وجہ صرف ہالے لگتی۔ کیا کہہ سکتا ہوں، ممکن ہے ایسا ہو جائے۔
मूसा की गैर दिमागी पर हाले खफीफ सा उसे घूरी। पता नहीं जनाब कौन से ख्वाबों में निकल गए थे। बशीर की ज़ेरे निगरानी मुल्हिका कब्रिस्तान में बिल्कुल ऐसे कब्र खुदवाना जैसे बिल्कुल सच में कोई मुर्दा दफन हुआ। रज़ाक के आदमियों की हस्ब तवक्का नज़र में था। रज़ाक के आदमी रात उसके बंगले वापस पहुंचकर उसे तमाम सूरत हाल से आगाह करने आए थे। बासित मर गया है, खबर पक्की है सर, अब आपको कोई खतरा नहीं। मशकूक सी शक्ल वाला ओबार सा आदमी लाउंज में आरामदेह सोफे पर बैठे करख्तगी चेहरे पर सजाए हुए रज़ाक से मुखातिब था, जिसके चेहरे पर इस खबर से तलखी में इजाफा हुआ। शिद्दत गम की परछाई उसके चेहरे की खदोखाल में तनाव ले आई। कितना भरोसा किया था तुझ पर बासित, एक पल में बेमौत मर गया। जिसने तेरी कुफल ज़दा जुबान खुलवा कर तेरी मौत का इंतज़ाम किया है, वह जल्द इबरत पा जाएगा। सालों का बावफा साथ रहा था, तभी उस खूंखार दरिंदे की आंखों में किसी ज़िया की लहर पूरी कुव्वत से बेदार हुई थी। रज़ाक अपने घर में एक तरह नज़रबंद होकर रह गया था। उसके तमाम लोग सुबह से अब तक रज़ाक के हुक्म के मुताबिक तमाम फंदा बनते सबूत जमा कर रहे थे। सामने से इंटर होते आदमी के साथ परेशान हाल से मसनूई फिक्र परेशानी में लिपटे आज़र को आता देखकर पीछे चेहरे के संग रज़ाक ने चेहरे की सलवटें दुरुस्त की। अपने पोस्टमार्टम करती आंखें आज़र पर लगाई, जो फासला तय किए ऐन रूबरू आकर रज़ाक की हार को बहुत करीब से देखने और झूठा खलूस पेश करने पहुंच चुका था। ये क्या सुन रहा हूं मैं? बासित ने गद्दारी की। कहा था तुम्हें राजू, नजर रखना उस पर, घर का भेदी ही लंका ढा गया। वो वीडियो तुम्हारी सोच भी नहीं जा सकती थी कि कितनी खतरनाक है। ऐसा लगता है कोई आंचल की मौत का बदला लेने उठ आया है। आज़र का दोस्ताना होकर भी दिल के जख्म पर मजीद मिर्च छिड़कने पर रज़ाक ने नागवार सी निगाह आज़र पर डाली, जो नजर चुराता अपना हलक सूखता महसूस किए खामोश हुआ। तुझे तो ठंड पड़ी होगी ये सुनकर, अपनी ये नौटंकी कहीं और जाकर कर, जैसे मैं तुझे जानता नहीं। रज़ाक इस वक्त दहकता हुआ शोला था जो इस ज़रब पर खाक हो गया था। आज़र ने शिकन आलूद पेशानी के संग तज़हीक बर्दाश्त की, जो इस वक्त खून खाया जीना लग रहा था। रज़ाक पर नजर डाली, अपने इकलौते वफादार की गद्दारी और मौत पर गमगीन हो चुका था। 2 हफ्ते बाद हमारा ड्रीम प्रोजेक्ट हमें मिलने वाला है। बहुत ही तगड़ा थर्ड पार्टनर मिला है। कुछ देर पहले ही मुझे मेल मौसूल हुई है। ये डील हमारी जिंदगियां संवार देगी। 70 करोड़ का मुनाफा। बस 2 हफ्ते का इंतजार। तुम्हारी ये सोगवारी मुमकिन है इस खबर से कम हो जाए। पता नहीं क्यों, मगर तुम मुझे अपना दुश्मन समझने लगे हो। तुम्हें ये बेएतबारी खत्म करनी होगी राजू, क्योंकि हमारी असल जीत बहुत करीब है। झूठी फिगर दिखाए वो इस वक्त गधे को बाप बनाने का फार्मूला अपनाए रज़ाक को सख्त नाकाबिले कबूल था। मगर रज़ाक इस वक्त जब उसने बासित को खो दिया था, इस मनहूस से झगड़ा नहीं चाहता था। बेजारी से सोफे की पुश्त से सर टेके वो उचटती निगाहें आज़र पर मरकूज किए दिल ही दिल में जरूर उसे गालियां बक रहा था। मूसा की सुना, बहुत मजे में था। आज तो रंग ढंग ही वखरे थे। आया था आज अपनी उस हाले के साथ ऑफिस, बड़ा खुश लग रहा था। तुम्हें उसे कोई डोज देनी चाहिए अगली, मेरे ख्याल में। रज़ाक की मुश्तिल तबीयत इस खबर से असर नौ सुलग चुकी थी। उसने मीकाइल का सुकून बर्बाद करने का प्लान और मूसा की तबाही के लिए बहुत बड़ा मंसूबा बना रखा था, जिसे वो इस डील के लिए अब अपने तय मोहतात अंदाज से अमली शक्ल देने का सोच चुका था। मगर कानून और दूसरे कई बोझ उसे फिलहाल कुछ दिन मंजर आम से हट जाने की तरगीब दे रहे थे। बासित की मौत का मुंतजिर था, वो उसके मुताबिक अब हो चुकी थी। वो सुकून में था। यह रज़ाक जैसे बददिमाग को कैसे कबूल हो सकता था? अब जो काम मीकाइल से लेना था वो काम रज़ाक खुद तकमील देने का सोच चुका था, वो भी बहुत जल्द, और कुछ ऐसे तरीके से ताकि मूसा और मीकाइल दोनों को एक सी अजियत हो। खुश नहीं रहेगा ना वो, ना मीकाइल, ना उनकी वो प्यारी सी हाले। रज़ाक की आंखों में खून उतर चुका था। आज़र को तजस्सुस था जानने का। क्या इरादा है तुम्हारा? आज़र का इस्तफसार सरासर चस्के लेने का तर्जुमान था। जल्द पता चल जाएगा तुझे भी और उन तीनों को भी। लव ट्रायंगल में आग लगाने का समय हुआ चाहता है। रज़ाक के चेहरे की आग यकलख्त गुलजार हुई। आज़र की चिट्ठी ही उसे बता रही थी कि यह मनहूस कोई बड़ा धमाका करने वाला है। मुझे लगता है तुम्हारी ये वीडियो भी मूसा या मीकाइल ने ही बनाई है। आंचल का इल्म तो सिर्फ मूसा को था। हो ना हो, मूसा की आज जो पुरसकून खुशी थी वो इस वीडियो के बायस ही थी। दर्दनाक वाली चोट देता कि एक बार ही मर जाए। आज़र जल्दी पर तेल छिड़कता रज़ाक के अताब को मजीद हवा दे रहा था, और न जाने रज़ाक की ये पुरअसरार सी चुप कौन सी नई क़यामत बर्पा करने वाली थी। जो भी था, रज़ाक तबरेज़ के चेहरे की सफाकियत, उसकी सुर्ख नफरत और हकारत से अटी आंखें और बदले में भड़कता दिल किसी बहुत बड़े और भयानक खतरे का सायरन था।
تینوں لیڈیز رات تک کافی ساری مارکیٹس لوٹ لائی تھیں. بہت سارا کام تینوں نے آج ہی نمٹا ڈالا تھا. ایمل، نور اور شان سے ڈائریکٹ ساری شاپنگ لیے جلال ولا ہی چلی گئی تھی. پھر وہاں سے ایمل کو حذیفہ چھوڑنے آیا تو حالے نے اسے ڈنر کے لیے روک دیا تھا. بیچارہ مکے سے ڈرا سہما تھا، پر اب یہی مکے ساری زندگی کھانے کا جگرا بھی اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش جاری تھی. ہاشو کی وجہ سے وہ بھی اس کے ساتھ باتیں کرنے بیٹھ چکا تھا. دونوں ہی ٹیب میں سر دیے کسی گیم میں مگن تھے. حالے، اروپ اور فیصل صاحب تو ساری شاپنگ کو سراہ رہے تھے. البتہ ارما ضرور ناک ٹیڑھا کیے ہر چیز میں نقص نکال رہی تھی. ماما، یہ کون پہنتا چمکیلے بھڑکیلے؟ آئس کریم کا باؤل پکڑ کر کھاتی ہوئی وہ اتنے پیارے جوڑے کو دیکھ کر ناپسندیدگی سے گویا ہوئی. ایمل محترمہ کی بات پر برہم تھی. وہیں حالے نے اس کا گال کھینچ کر ہنس کر وہ جوڑا اپنے ساتھ لگایا. ہاں جی، اب جینز شرٹس تو پہننے سے رہی شادی پر، اور ویسے بھی شادی کے بعد انسانوں کی طرح یہ منڈے والے حلیے سے باہر نکل آنا. ارما کی ڈریسنگ ہمیشہ سے لڑکوں والی رہی تھی. حالے اور عروب سے بالکل الگ وہ شرٹس اور جینز پہنا کرتی، اور ابھی کچھ وقت سے محترمہ نے بہت تاکید کے بعد گلے میں سکارف لینا شروع کیا تھا. اوپر سے اس کے جاگرز اور بالوں کا کندھوں تک ہونا بھی اس کی وکری وضع کا ترجمان رہا تھا. اب تو پھر بہنوں کی کچھ دن سے تاکید اور نصیحتیں سن سن کر وہ پک چکی تھی، اور پھر سے لیکچر شروع دیکھ کر وہ منہ بسور کر رہ گئی. عروب کے سمجھانے پر ارما نے تیش زدہ گھوری دے کر حذیفہ کو دیکھا، جو حاشر کے ساتھ ویڈیو گیم میں لگا کنکھیوں سے اپنی جننی کو ہی دیکھ رہا تھا. میں تو یہی پہنوں گی، سن لیں آپ بھی حذیفہ جی. ارما نے راج ہنس سی گردن اکڑا کر اپنی ہٹ دھرمی کا اعلان کیا، جس پر حذیفہ اور باقی سب ہنس دیے. کوئی نہیں، میرا ہی فائدہ ہوگا. اپنے پرانے کپڑے اس منگتی کو دے دیا کروں گا، پہن لے گی. مسکین، اس کا بھی بھلا اور میں بھی نیکی کما لوں گا. ویسے بھی بہت کفایت شعار ہوں. چہرے پر دنیا جہاں کی سنجیدگی لائے حذیفہ نے ارما کو دیکھ کر سر ہلا کر اسے زج کر کیا، جس پر وہ کانوں سے دھواں نکالتے انداز میں ہر ہنسی دبانے والے کو باری باری گھور رہی تھی. حاشر کی بتیسی بھی دیدنی تھی، جو ارما کے لیے منگتی کا لقب سن کر اپنی ہنسی روکنے کی کوشش میں تھا. منگتی کہا مجھے؟ خود ہوں گے فقیر. مما، اس بندے نے مجھے چھیڑا تھا، پوچھ لیں حاشر سے. کہہ رہے تھے میں مرا جا رہا ہوں. یہ بندہ مجھے لائن مار رہا تھا، یہ ترلے منتیں کر رہا تھا کہ مجھ سے. ارما ڈھنڈورچی بن کر بیچارے حذیفہ کی ساری پولیں کھولنے لگی. جہاں سب منہ پر ہاتھ رکھے اس عجوبی کے بدلے رویے پر ہنسی دبا گئے، وہیں حذیفہ منہ کھولے پھٹی آنکھوں کے سنگ کبھی سرخ بھبوکا چہرے والی ارما کو دیکھ رہا تھا، اور کبھی گردن موڑے حاشر کو، جو سر کو بھینس کی طرح نفی میں ہلا رہا تھا، اور کبھی ہاں میں. دل کے ارمان آنسوؤں میں نہیں سیلاب کے ریلے میں بہہ گئے تھے. اتنی بیزتی تو حذیفہ کی زندگی کے پورے 21.5 سال نہ ہوئی جتنی اس ظالم نے 21 سیکنڈ میں کر دی. دل شکستگی سے حذیفہ جس انداز سے ارما کو دیکھ رہا تھا سب بھانپ چکے تھے. بچہ سخت دکھی اور رنجیدہ ہے، اور برہم اور شرمندہ بھی. حالے نے بتیسی رو کے ارما کے پاس بیٹھتے دانت پیس کر اسے گھورا، جو ابھی مزید حذیفہ کی دھلائی کرنے کا ارمان محسوس کر رہی تھی. ایک بار میرے پاس آجا ڈھنڈورچی کہیں کی، پھر دیکھنا تیری زبان کو کیسے بریک لگاتا ہوں. بیڑا غرق جائے. یا میرے مولا، یہ عجوبی ہی لکھی تھی میرے لیے. اس بار سزا ملے گی میرے ارمانوں کو پانی پانی کرنے کی. حذیفہ آنکھوں ہی آنکھوں سے ارما کو برہمی سے گھورتا انتقامی تیش زدہ ہو کر سوچ رہا تھا، ایسے کیسے وہ اس کے جذبات کو یوں سب کے بیچ پبلک کر سکتی ہے. آپ سب مجھے کیوں گھور رہے ہیں؟ میں نے کچھ غلط نہیں کہا. ارما کا ماما اور دونوں بہنوں کا اپنی سمت برہمی سے دیکھنا قبول نہ تھا، تبھی وہ منہ ٹیڑھا کیے نظر چراتی اپنی صفائی دے رہی تھی. بیچارہ بچہ کیا سوچتا ہوگا، کس افلاطون سے پالا پڑ گیا ہے. اس کم عقل کو سمجھاؤ دونوں کہ اب یہ پھپھے کٹنوں والی عادت چھوڑ دے. میں ڈنر لگواتی ہوں. ایمل بھی آج ارما کی اس حرکت پر تھوڑی خفا تھی، تبھی افسردگی سے کہہ کر کچن کی سمت چلی گئی. لگتا ہے تھوڑی تھوڑی بستی ہو گئی تمہاری ارما، اور دیکھنا حذیفہ بھیا بھی خفا ہو جائیں گے. پہلے سے تپی ارما کے کان میں پاؤں سمیت گھس کر سرگوشی کرتا حاشر اس کی کسی گھوری یا خونخوار پیش رفت سے پہلے ہی فوری بابا کے پاس بھاگ نکلا. ارما نے سب کو ارد گرد سے غائب ہوتا پاتے ہی دروازے کی سمت دیکھا، جہاں سے حذیفہ گیا تھا. بہت ساری افسردگی اور ناراضگی محسوس کرتی وہ نہ چاہتے ہوئے اداس ہوئی. ایسا کچھ کرنے کی نیت تو نہ تھی، مگر اس بار واقعی حذیفہ کو ضرورت تھی اس پیٹ کی ہلکی کو سبق سکھانے کی. محترمہ جو بھی کرتی تھی خود بخود ہوتا تھا، اب کیا کرتی تھی ہی ایسی. بیڈ سے ٹیک لگائے وہ ہاتھ میں حالے کی ڈائری پکڑے اس کو کور کو دیکھ رہا تھا. وہ حالے کے اس قیمتی حصے کو لے تو آیا تھا، مگر کھولنے کی ہر کوشش ناکام جا رہی تھی. متبسم چہرہ کسی کوہ نور کی تلاش مکمل ہونے کا پیش خیمہ تھا.
یہ ڈائری جو بظاہر عام سی تھی مگر موسیٰ کو اتنی ہی عزیز تھی جتنی خود حالے۔ سر تکیے سے ٹیکے وہ اسے سینے سے لگائے کسی گہری سوچ میں تھا۔ کہاں سے سفر شروع ہوا تھا موسیٰ کا، تب سے حالے کی محبت محسوس کی جب سے شاید اس نے اپنا ہوش سنبھالا تھا۔ آج تک حالے کو جتنے آنسو دے بیٹھا تھا اس سے بڑھ کر خود سہ چکا تھا، اور ہر لمحہ خود سے اس کا عہد لیتا کہ اپنی زندگی کی وجہ حالے کو ہر دکھ اور تکلیف سے بچائے گا۔ کسی متاع زیست کی مانند وہ حالے کو سنبھال لینا چاہتا تھا، اس کا بس چلتا تو اپنی رسائی میں آتی ہر قیمتی شے حالے کے نام پر وار دیتا۔ مرد محبت میں بالکل ضدی بچوں جیسا ہوتا ہے، جس طرح ایک بچہ اپنی کسی پسندیدہ چیز یا کھلونے کے لیے انتہائی خود غرض ہوتا ہے اور اسے سب سے چھپا کر رکھتا ہے کہ وہ بس اسی کا ہے، ایسے ہی مرد بھی جس عورت سے محبت کرتا ہے اسے چھپا لینا چاہتا ہے کہ نہ اسے کوئی دوسرا دیکھے نہ کوئی اس کی چاہ کرے، وہ بس اسی کی ہے۔ مرد کمزور یا بے وقوف نہیں ہوتا، بس محبت میں ہار جاتا ہے، اور جب موسیٰ جیسے مرد کی بات ہو تو یہ انتہائی اپنی ہونے کا جنون حاوی ہونا فطری تھا، کیونکہ وہ اسے اپنا واحد علاج سمجھتا تھا۔ کچھ اس کا مزاج جاسوسوں والا، پھر اتنا مضبوط اور توانا ہو کر بھی دل کے معاملے میں آج بھی وہ ایک چھوٹا سا بچہ رہ گیا تھا، جس کی ضد تھی حالے، جس کا جنون تھی، اور شاید اس نے اپنا قرار بھی صرف حالے سے منسوب کر لیا تھا۔ ساری زندگی موسیٰ نے حذیفہ کو بھی وہ خاص توجہ نہ دی تھی جس کا وہ چھوٹا بھائی مستحق تھا، پر آج موسیٰ کا دل چاہا کچھ اپنے بھائی کی سنے، اس کے دل کی جانے جو اس کی طرح شادی کے بہت ذمہ دار بندھن میں بندھنے والا تھا۔ کیا ہوا ہے، منہ کیوں لٹکا رکھا ہے؟ موسیٰ کا نرمی سے مگر سنجیدہ سے استفسار حذیفہ کا چہرہ مزید بوجھل کر گیا۔ موسیٰ کی تشویش بھی بڑھی۔ محبت، وہ میری محبت کو سمجھتی ہی نہیں بھائی، ہم دو کی ہر بات سب کو بتا دیتی، منہ پھاڑ کر شوخی کہیں کی۔ ٹھیک ہے بھائی یار، پہلے کی بات اور تھی، اب تو اسے خیال کرنا چاہیے تھا کہ کچھ دن میں ہمارا کتنا قریبی رشتہ جڑنے والا ہے۔ نہ جانے کیوں اس بار دل بہت دکھی ہو رہا ہے، اپنے جذبات بہت بوجھل اور بے وقت محسوس ہوئے۔ پرائیویسی نام کی تو کوئی چیز نہیں، جوتی کی نوک پر رکھ کر پھوڑ دیتی ہے، ایسی کوئی چیز ہو بھی تو۔ میں سخت رنجیدہ ہوا ہوں۔ حذیفہ کا تاسف اور دکھی ہو کر کیا انکشاف موسیٰ کے چہرے پر نہ چاہتے ہوئے بھی مسکان لا چکا تھا، مگر وہ یوں حذیفہ کے اترے چہرے پر مسکرا کر مزید غمگینی نہیں لانا چاہتا تھا۔ تبھی سنجیدگی سے ٹیک چھوڑے ٹھیک سے اپنی تمام برادرانہ توجہ مبذول کیے بیٹھا۔ محبت تو واقعی پردے کی شے ہے جونیئر، اسے خیال کرنا چاہیے تمہارے جذبات و احساسات کا، لیکن سب کا مزاج ایک سا نہیں ہوتا، یہ بھی ایک فیکٹ ہے۔ یوں بوجھل ہونے کی ضرورت نہیں، وقت کے ساتھ سب سلجھ جائے گا، جب اس پر ذمہ داری آئے گی تو وہ سیکھ جائے گی آپس کے نازک معاملات کو۔ یوں دل برا کرنے کی ضرورت نہیں۔ موسیٰ ہر ممکنہ حد تک دوستانہ ہو کر اس کا گال سہلاتے ہوئے بولا، مگر حذیفہ واقعی آج ہر شرارت بھول کر ارما کی حرکت پر افسردہ لگ رہا تھا۔ حالے آپی نے ایسا کیا کبھی نہیں نا، ارما کس پر چلی گئی ہے؟ یار بھائی سچ پوچھیں تو میرا دل یہی کر رہا تھا دو لگا دوں اسے، بھلا ایسا کون کرتا ہے؟ مجھے تو ڈر لگ رہا شادی کے بعد اس نے میری عزت کی لسی کر دینی ہے۔ میں مسکین کہاں جان پھنسا بیٹھا شہد کی مکھیوں کے چھتے میں۔ حذیفہ کا منہ بسور کر دہائی دیتا انداز اس بار موسیٰ کی مسکراہٹ روک نہ سکا، خود حذیفہ پھیکا ہی سہی پر مسکرا دیا۔ جو بھی تھا موسیٰ کو حذیفہ کی اداسی ایک آنکھ نہ بھائی تھی، وہ یہی چاہتا تھا کہ جس جونیئر کو اس نے ہمیشہ سب کی ہنسی بڑھانے کا سبب بنتے دیکھا ہے وہ بھی کبھی اداسی سے روشناس نہ ہو۔ یہ محبت کا ہی اثر تھا کہ رفتہ رفتہ موسیٰ اپنے علاوہ بھی خود سے جڑے لوگوں کی اہمیت سے واقف ہو رہا تھا۔ اس کے اندر کی کڑواہٹ جتنی بھی دہک جاتی، اب اس کا زور کسی حد تک دم توڑ گیا تھا۔ بات کروں گا حالے سے کہ اپنی چھٹکی کو سمجھائے، ڈونٹ وری، خیر ہوگی۔ شادی کے بعد سمجھ آ جائے گی اسے کہ کیا اصول اور تقدس ہے محبت کے اور ان نازک رشتوں کے۔ موسیٰ کا انداز کھرا اور بہت دل فریب تھا، تبھی تو حذیفہ رشک سے موسیٰ کا یہ ٹھہرا سا اور واقعتاً بڑے بھائی جیسا پیارا انداز دیکھ کر جی جان سے مسکرایا۔ آپ سے دل ہلکا کر کے کچھ ٹھنڈ پڑ گئی، لیکن میں اس ڈھنڈورچی کو مزہ ضرور چکھاؤں گا، سخت والی ناراضگی رکھوں گا کچھ دن تاکہ قدر آئے اسے۔ خیر چھوڑیں، آپ بتائیں اب طبیعت کیسی ہے؟ حذیفہ کا شریر صورت بنائے اپنی منصوبہ سازی گوشت گزار کرتے ہی محبت سے موسیٰ کی طبیعت پوچھنا اسے بھی فرحت بخش لگا۔ میں بالکل فٹ۔ موسیٰ واقعی آج بالکل فٹ لگ رہا تھا۔ حذیفہ کو خوشی تھی موسیٰ کے اندر آتے بدلاؤ اس کی ساری اداسی مٹا گئے تھے۔ ہمیشہ یوں ہی فٹ رہا کریں بھائی یار، ایک ہی تو میرا کھڑوس لالا ہے۔ بائی دا وے ایک جپی ڈال لوں؟ حذیفہ کی اداسی ہٹی تو اس کا جو چال
موسیٰ کے ماتھے پر مصنوعی خفگی کی شکل لا چکا تھا، پر اب وہ کھڑوس لالا تو نہ تھا جو خشمگی گھوریاں دیتا۔ اس چپکی مخلوق کے اتنے لاڈ سے کی گئی فرمائش پر موسیٰ اطراحٹ سے سر ہلا چکا تھا، مگر دا گریٹ جونک حذیفہ صاحب کی جھپی پر موسیٰ پسے لب ہنسی دبائے نہال سا ہو گیا۔ بس یہی چپکی عادات تمہاری عزت کی لسی کرواتی ہیں، چھچورے، اب ہٹو اور جاؤ، زیادہ چپکو مت۔ موسیٰ کی ڈپٹنے کے انداز میں حذیفہ کی میٹھی سی درگت پر حذیفہ اسے چھوڑتا، بتیسی پھیلائے آنکھ مارتا اٹھ گیا تھا۔ ویسے ہی دھیمے سے تبسم کے سنگ موسیٰ نے سائیڈ پر دھرا لیپ ٹاپ کھول کر سنجیدگی سے توجہ مرکوز کی۔ فاہد اسے کچھ دیر پہلے ہی تمام صورتحال سے آگاہ کرتے ہوئے احتیاط کی تاکید کر چکا تھا، پھر بھی ان کشیدہ حالات کے باوجود موسیٰ پرسکون تھا۔ نور آج کی تمام شاپنگ پھیلائے اکبر اور میکائل کو دکھا رہی تھی، جس پر اکبر صاحب ستائشی انداز سے کہہ اٹھے، ابھی تو شروعات ہے جناب، میرے اکلوتے بیٹے کی شادی ہے، میں تو سارے ارمان نکالوں گی، میرا میکائل فائنلی اپنی نئی زندگی شروع کرے گا، کتنا انتظار تھا مجھے اس دن کا۔ نور کا لہجہ خوشی کی تمازت سے دلکش تھا اور اس کی انحصار ہوتی نگاہ اپنے بازو کے گرد حصار کر کر بیٹھے میکائل پر تھی۔ آپ کا جو دل چاہے وہ کرے میری پیاری مما، بس آپ اور بابا یوں ہی میری خوشیوں کے بڑھنے کا سبب رہیں۔ میکائل بھی اپنی آسودگی کے فسانے کی پہلی ہی سطر اتنی اچھوتی لکھ بیٹھا کہ اکبر اور نور کی آنکھیں اپنے عزیز بچے کی ادا پر ٹھنڈی ہوئیں۔ آباد رہو اور سنو، زیادہ ویٹ نہیں کروانا، فوراً سے ہمیں دادا دادی بنا دینا تاکہ یہ خوشیاں کئی گنا بڑھ جائیں۔ نور کی اتنی خطرناک فرمائش اس آرام سے وارد ہوئی کہ جہاں اکبر ہنس دیے وہیں میکائل چونک کر بوکھلا اٹھا۔ آنکھیں مزید بڑی کیے وہ ہنسی دباتا شرمانے کی بہت ناکام کوشش میں تھا، جب نور ہنس کر اس کے گال پر پیار دیے ساتھ جا لگی۔ مما ہتھ ہولا رکھیں یار، آپ کو مجھ معصوم سے کچھ زیادہ ہی فاسٹ ہیں۔ بھائی جب اللہ نے چاہا تو دادی بھی بن جائیں گی آپ، بیوٹیفل لیڈی۔ میکائل کا آنکھ چرا کر یہ نازک معاملہ دبانا اکبر اور نور کو بھی خوشگوار سی مسکان دے گیا۔ دراصل میری سویٹ سی وائفی کے ساتھ ساتھ اس بڈھے کو بھی جلدی ہے یار، اس گھر میں کم از کم 3-4 پوتے پوتیاں تو ہونے چاہیے جو تمہارے اکلوتے رہ جانے کی کسر پوری کریں۔ مما کم تھیں کہ بابا بھی میکائل کو یہ کہہ کر دم دبا کر غائب ہونے پر اکسا گئے تھے۔ کئی رنگ میکائل کے چہرے کی مزید شادابی بنے، جن میں خوشی اور نئے احساسات کی موجودگی دلکش تھی۔ بابا آپ بھی، میکائل کی خجل سی سر کھجا کر روکی جاتی ہنسی پر وہ دو بھی ہنس دیے تھے۔ کچھ دیر مما اور بابا کے ساتھ بیٹھنے کے بعد وہ فون لیے لان میں آیا۔ فاہد نے میکی کو محتاط ہونے کا کہہ دیا تھا، جو وہ پہلے سے ہی تھا۔ جب سے وہ آیا تھا اس نے حالے کی خیریت نہیں پوچھی تھی۔ یہی سوچ کر حالے کا نمبر ملا دیا جو کچن میں دودھ بوائل کر رہی تھی۔ فون بجنے پر چولہا سلو کیے فون تک پہنچی اور میکی کا نمبر دیکھ کر مسکرا کر فون کان سے لگا گئی۔ میکی مجھے معاف کر دینا، تم بھی کیا کہتے ہوگے کیسی بے مروت دوست ہوں۔ فون لگتے ہی حالے کی پشیمان سی معذرت میکائل کا چہرہ کھلا سی گئی۔ وہ لان میں کرسی پر آ بیٹھا تھا۔ میں ایسا کبھی نہیں کہہ سکتا حالے، ہر چیز سے واقف ہوں، انجان نہیں ہوں تم سے، لہٰذا مجھ سے معافی مانگ کر مجھے شرمندہ مت کرو۔ معافی تو مجھے مانگنی چاہیے، نادانستہ تمہاری اور موسیٰ کی تکلیف بن گیا پھر سے۔ حالے کی افسردگی ہمیشہ کی طرح اپنے دیے مان سے کم کرتا وہ اسے دوست کی طرح پروٹیکٹ کر گیا۔ نہیں میکی ایسا مت کہو، موسیٰ بہت جلد اس جلن سے نکل آئیں گے، میں نکالوں گی انہیں۔ ایک دن آئے گا جب وہ میرے بیسٹی کی اور میری اور اپنی زندگی میں اہمیت جان جائیں گے۔ تم میری ہمت ہو یہ مت بھولنا کبھی، میں کہیں بھی چلی جاؤں، تم سے بات کروں نہ کروں، لیکن میرے لیے تمہارا مقام بڑھتا رہے گا، کم نہیں ہوگا۔ حالے کا لفظ سچا تھا اور میکائل اس پر ایمان رکھتا تھا۔ جانتا ہوں حالے، دعا کرتا ہوں تم اس میں کامیاب ہو جاؤ، میرے کسی معاملے میں پشیمانی کی اجازت نہیں، جیسے تم مجھے ہمت کہتی ہو ویسے میری بھی ہو۔ منتظر ہوں ان اچھے دنوں کا جب موسیٰ مجھے بھائی مانے گا۔ میکائل کا لہجہ نہ چاہتے ہوئے بھی یاسیت میں ڈوبا تھا اور حالے کا دل میکائل کے ہر لفظ پر آمین کہہ اٹھا۔ انشاءاللہ وہ دن بہت جلد آئے گا، کبھی کوئی دکھ یا دکھ کا سایہ نہ دیکھو تم۔ کچھ عرصہ میں تمہاری دنیا سے دور رہنے والی ہوں میکی، مجھے معاف کر دینا۔ موسیٰ کو یقین دلانے کا یہ سفر مجھے صرف ان تک باندھ چکا ہے، تم مجھے سمجھتے ہو تبھی میں یہ کر پاؤں گی۔ حالے کی اجازت پر میکائل فراخ دلی سے مسکرایا، اسے خود پر مان تھا کہ وہ محبت اور دوستی میں بارہا پکارا جاتا ہے۔ بے فکر رہ کر یہ سفر طے کرو حالے، مجھے ہر قدم پر اپنے ساتھ پاؤ گی، معافی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ اجازت میکائل نے تمہیں روز اول سے دے رکھی ہے، میں انتظار کروں گا حالے کا میری دنیا کی سمت لوٹ آنے کا، کیونکہ میک ریسٹورانٹ جتنا میرا ہے اس سے کہیں بڑھ کر تمہارا ہے۔
میکائل کی بے پناہ محبت اور اس کی ہر بار جھک جانے کی درویشانہ عادت حالے کو بوجھل سا کر گئی، مگر اس بار جو ان سبز آنکھوں میں نمی تھی وہ خوشی کی تھی۔ خوش قسمت تھی وہ جس کے پاس میکائل جیسا قیمتی اور انمول دوست تھا۔ میری پیاری سی شہزادی، بات کو سمجھو نا، آگے سے یوں ہٹ دھرمی نہیں دکھاؤ ورنہ چماٹ کھاؤ گی۔ ارما کو کب سے سمجھاتی حالہ اس کے ایک سے منہ بسور کر بات پر اکتاہٹ ظاہر کرتے انداز پر بھنا گئی تھی۔ حالہ ابھی میں ایسی ہی ہوں، بدل نہیں سکتی خود کو۔ پہلے انہوں نے پنگا لیا تھا تو میں نے حساب چکتا کیا بس۔ ارما کا موقف پتھر کی مورتی کی طرح ایک جگہ جمع تھا۔ حالہ اپنا سر تھام کر ارما کی بے عقلی پر افسردہ لگ رہی تھی۔ مزے سے حالہ کی گود میں سر رکھ کر لیٹی وہ کھیل بھی ریسنگ گیم رہی تھی۔ حالہ کا دل مزید برا ہوا۔ ارما میری جان، وہ کل کو تیرا شوہر ہو جائے گا اور آپس کی باتیں تجھے آپس میں رکھنی ہے۔ ایسے تو حذیفہ تجھ سے بدگمان ہو جائے گا کہ تجھے اس کی فیلنگز کی قدر نہیں۔ کیسے شرمندہ ہو کر وہ بیچارہ چلا گیا۔ جلدی سے سوری کرے گی تو ورنہ مجھ سے بہت مار پڑے گی۔ حالہ مسلسل دیوار سے سر پھوڑے ارما کی عقل بند کھولنے کی کوشش میں لگی تھی، جو معافی کا سن کر شدید وولٹیج کا کرنٹ کھائے اٹھ بیٹھی۔ پھٹی آنکھیں اور ابرو اچکا کر وہ حالہ کو گھور رہی تھی، جس پر حالہ اب برہم ہوئی۔ سوری نہیں کروں گی، انہیں کرنا ہوگا۔ ویسے بھی کالج سے کچھ دن آف ہے تو ان کی سڑی شکل دیکھنی نہیں پڑے گی۔ مجھے منگتی کہا، میں کیوں سنوں ایسے مذاق اور سہوں۔ شوہر ہوں گے تو اپنے گھر ہوں گے، آئے بڑے، اور آپ مجھے مار لیں اگر شوق چڑھا ہے تو، لیکن میں بالکل معافی نہیں مانگ رہی۔ ارما تو ڈٹائی سے ابھی بھی بزید تھی اور اس کی بات سن کر حالہ کا دل یہی چاہا کہ دیوار سے سر پھوڑ لے۔ اسے لگا جیسے آج موسیٰ کی روح ارما میں گھس آئی ہو۔ ضدی تو ویسے بھی ارما بے مثال تھی۔ ارما، محبت کرتا ہے وہ تجھ سے جھلی، تھپڑ مت کھا لینا اب مجھ سے۔ محبت میں مذاق کر، لیکن یہ مذاق حذیفہ کی دل آزاری نہ بنے، اس کی کوشش کر۔ دونوں لڑتے اچھے لگتے ہو، لیکن دوبارہ ایسے حذیفہ کو شرمندہ نہیں کرے گی تو۔ پرامس ود می۔ حالہ اس کی روٹھی شکل تھامے آس سے وعدہ مانگ رہی تھی، اور اب کی بار ارما بھی کچھ مدھم لگی، مگر یہ بس حالہ کے بورنگ لیکچر سے جان چھڑوانے کو تھا۔ بے دلی سے ہی صحیح، پر وہ سر ہلاتی اپنا فون لیے اٹھ کر باہر نکل گئی۔ یا اللہ اس بے وقوف کو عقل دے دیں۔ حالہ اس کے جاتے ہی سخت رنجیدہ ہوئی، تبھی فون کی رنگ پر متوجہ ہوئی۔ موسیٰ کی کال آتے دیکھ کر وہ مسکرانے لگی۔ سوئے نہیں ابھی تک؟ پہلا سوال ہی بہت ملائم تھا۔ نیند تو موسیٰ کی آنکھوں میں اتری معلوم ہو رہی تھی۔ تم بھی تو جاگ رہی ہو۔ میں بس ارما سے مغز ماری کر رہی تھی۔ حذیفہ کی شامت لے آتی ہے کبھی بھی۔ اسے سمجھایا تو ہے، دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ حالہ کی اداسی اور فکر بہت سچی تھی، جو موسیٰ کو بھی سنجیدہ کر گئی۔ میں بھی یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ حذیفہ بہت اپسیٹ تھا ارما کی حرکت پر۔ سمجھنا چاہیے اسے اب تو۔ موسیٰ بھی اسی معاملے پر سنجیدہ تھا کہ حالہ کو مزید اداس کر گیا۔ جی میں نے سمجھایا ہے، سمجھ جائے گی۔ آپ جانتے ہیں موسیٰ وہ ایسی ہی ہے۔ حذیفہ کے حق میں ہوں، میں سمجھ سکتی ہوں اس کی کنڈیشن۔ چلو ٹھیک ہے، پھر تو بچے ہیں دونوں، سمجھانا ہمارا فرض ہے، باقی ان کی قسمت۔ موسیٰ کا یوں بڑا بن کر بات کرنا حالہ کو بہت اچھا لگا۔ موسیٰ کے دن بدن نکھرتے رنگ حالہ کے سکون میں اضافے کا سبب تھے۔ آپ بتائیں نیند کیوں نہیں آ رہی؟ نیند کی گولیاں بے اثر ہو رہی تھی۔ نیند تو مجھے کبھی نہیں آتی، لانی پڑتی ہے۔ موسیٰ کا جواب بہت عام سا ہو کر بھی حالہ کا دل جکڑ گیا۔ میڈیسن کے بنا نیند نہیں آتی کیا آپ کو؟ جب دل اور دماغ دونوں مکمل پرسکون ہو، صرف تب، اور ایسا تبھی ممکن ہوگا جب تم پاس ہوگی۔ بہت سچائی اور سادگی سے وہ حالہ کو کہہ رہا تھا۔ کبھی کبھی لگتا ہے میں آپ کی طاقت ہوں موسیٰ، لیکن جب آپ کو کمزور اور بکھرا ہوا دیکھتی ہوں تو لگتا ہے کمزوری ہوں۔ حالہ کی آواز میں خدشات اور دکھ بولے تھے۔ موسیٰ کا چہرہ نیند کی خماری سے پاک ہو کر بھی کسی احساس کے بوجھ تلے آیا ہوا تھا۔ جانتا ہوں سب زندگی کا حصہ ہے، سکون ایک دن ہم پر مکمل مہربان ہوگا، اسی امید پر دنیا قائم ہے۔ موسیٰ کی پہلی بات جتنی یاسر ذرا تھی، اختتام تک وہ اتنی ہی چمک اٹھی تھی۔ اتنا خوبصورت سا دن ساتھ گزارنے کے بعد رات کیا یوں افسردہ کرو گی میری؟ ہرگز نہیں کروں گی، بس یوں ہی خیال آیا تو کہہ دیا۔ یہ واقعی ایک یادگار دن تھا آپ کے ساتھ۔ جانتے ہیں موسیٰ، آپ کی ایک پیار بھری نظر میری کئی دنوں کی اداسی ایک لمحے میں مٹا دیتی ہے۔ میں نہیں بھول سکتی یہ پل کبھی بھی، جو صرف میرے اور آپ کے ہیں۔ حالہ کی رشک میں ڈوبی آواز موسیٰ کو اپنی سماعت کی زندگانی لگی۔ بھولنے دوں گا بھی نہیں، ابھی تو تم جانتی ہی نہیں کیا ہو موسیٰ بہروز کے لیے۔ موسیٰ کا نرم سا مخبور لہجہ کئی مقدس پانیوں سے دھلا معلوم ہو رہا تھا۔ اتنے سے پر کہاں راضی تھی ہرنی، وہ بھی تو پاس جانے کے لمحے گن رہی تھی۔
जब आप ऐसे नरम और हमनवा हो जाते हैं तो हम दो के बीच का फर्क मिट जाता है मूसा। मुझे महसूस होता है आप ही मैं हूँ और मैं आप अपने हर बुरे रवैये की इतनी शाहाना तलाफी कर देते हैं कि मेरी हर शिकायत दम तोड़ देती है। मूसा ने वाकई कुछ अनोखी ही मोहब्बत की थी, हर हद से मावरा और हर किस्म की दस्तरस से बहुत बाहर। बेशक अजर पाओ मेरे दिल को बहार किए नेकी कमाली, मुमकिन है बिना दवा के ही नींद आ जाए इस बीमारी ला इलाज को। मूसा की बोझल सी आवाज बेहद तमानियत भरी थी। बीमार नहीं है आप, और एक बार हाले आ गई तो एक रात की भी जुदाई नहीं आने देगी दोबारा। मेरे लिए आपका सुकून, आपकी नींद सबसे बढ़कर है। अब आप सो जाएं ताकि सुबह फ्रेश उठें। हाले का बेपना मोहब्बत से मूसा को कहना और उसे एक अच्छी नींद की दुआ देना दिल फरेब था। मुस्कुराकर फोन रखता वो वाकई आंखें बंद किए सुकून की इंतहा में डूबता चला गया। रज़ाक को तपश और तकलीफ में देखकर हकीकी सुकून मिला। हक हाँ, उसकी शक्ल देखने वाली थी नेहा। कब से आज़र अपनी खबीज खुशी खंदा पेशानी और लज्जत आमेज हंसी के संग नेहा से कहता जा रहा था, मगर नेहा के चेहरे पर दिल से उठते शोलों का गुबार था जिससे वो खासी सुलग रही थी। लेकिन उस मूसा और हाले को देखकर मेरा पारा हाई हो गया ब्रो। मूसा ने तो एक बार भी मुझे नहीं देखा। मुझे उसकी वो हालत जहर लगी, दिल चाहा गला दबा दूं चुड़ैल का। नेहा के दबाए जाते गुस्से का इश्तियाल बनकर फटना खुद आज़र को चौंका चुका था। वो अबरू उचकाए नेहा को देख रहा था जो कुछ ज्यादा ही इस मामले में इन्वॉल्व हो रही थी। टेंशन नॉट, उन दो की खुशी बहुत जल्द बर्बाद होगी। रज़ाक जान लेगा दोनों की और मौत भी नहीं आएगी। फिर वो बेचारा दिल का मरीज मुमकिन है मरहम ढूंढने तुम्हारे पास आ जाए। रिलैक्स, फिलहाल हमें रज़ाक की हालत का मजा लेना चाहिए। बेचारा समझ नहीं आ रहा अब अपनी इज्जत का जो जनाजा निकला उसकी तपश कैसे कम करे। इस ज्यादती केस से वो बच नहीं सकता। बहुत खुशी है मुझे और इंतजार है रज़ाक की बर्बादी का। आज़र का शैतानियत के संग अगले ही पल जहर खंदी जमा की अपनी जहरीली बहन को तसल्ली देना नेहा के चेहरे पर गलीज सी तस्कीन ला चुका था। ख्वाबों में वो शायद उस वक्त को इमेजिन भी कर चुकी थी। प्रो यार अजीब सिचुएशन है, मुझे इस खुशी का भरपूर मजा नहीं आ रहा। बस मूसा जब मेरे पास होगा तभी मैं खुश होंगी। होप सो वो जख्मी शर जल्द आए मेरे पास। नेहा की खाम ख्याली ही थी कि मूसा कभी उसकी सिमत देखता भी। न जाने उन लोगों की गैरत कहाँ जा दफन थी। क्या जर अपने भाई होने तक को भुलाकर नेहा की इस बात पर वैसी ही खबासत से हंसा जैसी इस वक्त जहरीली नेहा के चेहरे पर थी। फाइनली टिकट्स करवा दी हैं तुम तीन की। मैं इंशाल्लाह मेहंदी वाले दिन पहुंच जाऊंगा। अब हाम का एनवेलप में टिकट्स लाकर हुर को थमाना खुद ना जाने का कहना हुरिया को उदास कर गया। अफसुर्दा सी जनाब का कोट उतरवाने में मदद किए वो अब हाम का बाजू जकड़े खफा हुई। अब हाम की सारी थकन यकलख्त मुस्कुराहट बनी। इतने सारे दिन कैसे रहूंगी तुम्हारे बिना अब हाम, तुम क्यों बाद में आओगे? नींद नहीं आती तुम्हारे बाजुओं में सोए बिना, साथ चलो ना। हुरिया बिल्कुल भी अब हाम के बिना जाने पर खुश ना थे और जनाब तो अपनी अहमियत पर कुर्बान ही हो गए। मेरी जान, बिजनेस है मेरा यहाँ। बदकिस्मती से ऐन वक्त पर मीटिंग्स निकल आई। खुद मेरा यही हाल है, लेकिन प्रॉमिस 2 माह हम साथ वहीं रहेंगे। अभी तो आपको वाकई जाना होगा। नाउ चेयर अप वाइफी, थका हारा आया हूँ, बीवी की मोहब्बत की डोज चाहिए। अब हाम की बेचारी सी माजरत और ऐसे लाड से हुरिया की मोहब्बत चाहता अंदाज हुरिया को वापस बेहतर कर चुका था। अपनी 2 उंगलियों से हुरिया के गाल पकड़े उसके माथे पर ढलक आती लटों को हाथों से परे किए वो रही सही थकन ज़ायल करने को हर एहसास की गहराई तक उतरता गया। संभलना कठिन था और उस शरीर से गुस्ताखी के बाद दोनों धीमी सी मुस्कान दबाए अलग हुए और उसी लम्हे दरवाजा खोलकर हैंडसम से आमर दाखिल होते ही बाबा जान के साथ जा लिपटे। बाबा जानी, हम पार्क जा रहे हैं ना? ममा ने मेरा बैग पैक कर दिया। याहू, आमर की एक्साइटमेंट पर वो दोनों ही हंस दिए। कल सोनम, आमर और हुरिया पाकिस्तान जाने वाले थे। जी बाबा की छुटकी सी जान, आप, आपकी मम्मा और दादो जा रही हैं। मैं आपको कुछ दिन तक ज्वाइन करूंगा। अब हम उसका गाल चूमते हुए उसे लेता साथ ही बाहर निकला। हुरिया भी मुस्कुराकर कमरे से साथ ही बाहर निकली। अगले 9-10 दिन यूं तो खामोशी से गुजरे, मगर बहुत कुछ इन दिनों में प्लान हुआ। अगले रोज ही सोनम, हुरिया और आमर पाकिस्तान आ चुके थे और हर तरफ ये सारे दिन सिर्फ और सिर्फ शादियों की तैयारियों में गुजरे। मेहंदी का फंक्शन यूं तो आफंदी हाउस में था, मगर तैयारियां तीनों घरों में जोरों शोर से जारी थी। दूसरी तरफ रज़ाक अपनी घनावनी मनसूबाबंदी मुकम्मल किए ये सारे दिन अपने दूसरे खुफिया बंगले में रहा। अपने आगे के मंसूबे मजबूत करने के लिए उसे ये दिन दरकार थे। अरूब और मीकाइल ने हल्की फुल्की शॉपिंग के साथ मैक रेस्टोरेंट को भी वक्त दिया, जबकि
حالے مسالے سے इन दिनों मैक रेस्टोरेंट से दूर रही। उसका ज्यादा वक्त घर में और शॉपिंग में गुजरा। मूसा से भी इन दिनों बस फोन पर ही बात हुई क्योंकि वो खुद अपने दूसरे टास्क में मसरूफ था। एंड जिस रोज रुखसती थी उसी दिन उसकी आजर और थर्ड पार्टनर की डील थी। इरमा इन सारे दिनों बारहा घर वालों की हदायत सुनकर पक चुकी थी। ऊपर से इतने सारे दिन हुजैफा का उससे बात ना करना उसे मजीद दिल बर्दाश्ता कर गया। वो भी क्या करता, नाराज रहना उसके लिए भी मुश्किल था, मगर वो इरमा को अपने और उसके रिश्ते की नजाकत समझाना चाहता था। वैसे भी शादियां करीब थी तो अब कॉलेज से वो ऑफ ले चुकी थी। बस एक दिन चली जाती थी और बाकी दिन घर ही गुजरे। आजर और नेहा मुकम्मल तौर पर मूसा के कब्जे में आ चुके थे। वो दोनों पर यकीन थे कि मूसा उनकी चाल में अच्छे से फंस चुका है, लेकिन मूसा जानता था उन गद्दारों और धोखेबाजों का अब कैसे शानदार कबाड़ा करना था। रज़ाक के घटिया इरादे तकमील तक पहुंच चुके थे और अब वो अपना एक नया खेल शुरू करने वाला था जिसकी तैयारी के लिए उसे ये सारे दिन लगे थे। अपने असर और रसूख के बायस अभी तक उसने कानून का हाथ गिरेबान तक आने ना दिया था, मगर बासित के ठीक होते ही उस मरदूद का फाहिद खात्मा करने का मंसूबा बनाए हुए था। और फिर 10 दिन की तूफान से पहले वाली खामोशी ओढ़कर अपने बिल में छुपे रज़ाक ने अपनी सबसे गलीज चाल चलने का फैसला किया। पिछले 10 दिनों से रज़ाक अपने दूसरे घर आकर अंडरग्राउंड था। बहुत सा प्रेशर था जिसको हैंडल करने के लिए उसे फिलवक्त मुंह छुपाना पड़ रहा था। आज तक मीकाइल से हुई उसकी तमाम बातें उसके पास रिकॉर्ड की सूरत मौजूद थीं। लान में लैपटॉप पर यक के बाद दीगरे चलाकर वो ऑडियो सुनता। राजू इस अंदाज से बेढंगा हंसा कि उसके चेहरे की रगे हकारत और नफरत से तन गई। चूंटी के भी पर निकल आए। वाह मीकाइल साहब, तुमने खुद को बहुत ज्यादा ही स्मार्ट समझ लिया था। तुम्हारी ये सारी स्मार्टनेस मेरे आगे भीगी बिल्ली बनकर तो कभी जख्मी शेर बनकर दहाड़ने वाली तमाम ऑडियोज अब तुम्हारी मौत बनेंगी, वो भी तुम्हारे प्यारे मूसा के हाथों। तुम दो मुझे बर्बाद करो और मैं चुपचाप तमाशा देखूं। अब ऐसे भी हालात नहीं। रज़ाक ने उन तमाम ऑडियोज को कुछ इस तरह रीमेक कर रखा था कि जो मीकाइल को कसूरवार ना होकर भी मूसा जैसे जज्बाती खूंखार शख्स के इश्तियाल में इजाफे का सबब बना सकता था। टेबल से अपना फोन उठाया, वो मूसा का नंबर मिला चुका था। मूसा जो शर्ट के बटन बंद करता आईने में खुद को देख रहा था, फोन बेल पर मुड़ा और फासला तय किए बेड तक पहुंचा। प्राइवेट नंबर देखकर मूसा के चेहरे पर असर नौ हकारत की बहुतात आ बैठी। सुना है लानत बरस रही है आजकल तुम्हारी मनहूस शक्ल पर, बुज़दिल मरदूद। कौन से बिल में छुपे बैठे हो? किस लिए कॉल की तुमने? मूसा ने जबड़े भींचकर मजाक उड़ाते ही सवाल किया, जो रज़ाक के चेहरे पर भयानक रंग ले आया। तेरी शक्ल पर भी वैसी ही लानत बरसाने के लिए कॉल की। मुझे बर्बाद करके बहुत खुश है तू? एक नजर अपनी बर्बादी पर भी डाल ले। कहते हैं सबसे खतरनाक दुश्मन वो है जो आस्तीन में रहकर डसता है। कुछ खबर भी है तुझे अपनी आस्तीन की? रज़ाक की लहकर की खुमार आलोद जहर खनसी बात मूसा को मुश्तिल कर चुकी थी। मुट्ठी भींचे मूसा ने बमुश्किल अपने अताब पर बंद बांधा। जिस्म का लहू छलका तो सुर्खी चेहरे पर उतरी। सीधी तरह भौंक क्या कहना चाहता है? मूसा तिल मिलाकर दहाड़ा, जो मुकाबिल के खबीस कहे का बाइस बना। मूसा के सब्र का इम्तिहान लिया जा रहा था। मीकाइल और हाले लव बर्ड्स। मीकाइल की मोहब्बत छीन ली थी तूने मूसा। मैंने सोचा था मैकी का भला कर दूंगा, उसके साथ मिलकर तुझे तबाह कर दूंगा, मगर यह हादसा हो गया। रज़ाक की चिंगारी मूसा के तन बदन में भड़कती आग भर चुकी थी। मूसा की आंखों में खून उतरा। जब तेरे पास करने को कुछ नहीं रहा तो ये घटिया और जलीलपन ही सूझा होगा हरामजादे। क्या सबूत है तेरे पास इस बकवास का? एक बार तो मुझे मिल, जिंदा जमीन में गाड़ डालूंगा। मूसा हर मुमकिन हद तक अपने आप को आतिश फिशा की मानिंद फटने से रोकने को रज़ाक की हस्ती हिलाता गुर्राया था। इस बार भी मुकाबिल कह कहा था, तुझे कुछ ऑडियोज मेल की हैं। वो मीकाइल है जो एक ऑडियो में साफ साफ इस खेल में मेरा साथ देने की हामी भर रहा है। वो तुझे बर्बाद करके तुझसे बदला लेना चाहता था मेरी तरह। अगर तू ये मनहूस वीडियो ना बनाता तो अब तक तेरी रवानगी कर चुके होते हम। हाँ, मुझे गालियां वगैरह भी देता सुनाई देगा वो तुझे, पर उन्हें इग्नोर कर देना। रज़ाक की खसलत जितनी जहरीली थी उससे ज्यादा जहर उसकी गंदी ज़हनियत में था। मूसा को इस सारी बकवास में रत्ती बराबर यकीन ना आता। अगर वो उसी वक्त लैपटॉप खोले वो ऑडियोज रिसीव करके प्ले ना करता। जवाब दो मुझे मीकाइल अकबर, क्या तुम दोगे मेरा साथ? याद रखना, जवाब देते वक्त के मूसा बहरोज ने आज तक तुमसे भी सिर्फ दुश्मनी निभाई है। पहली ऑडियो चली जिस पर मूसा के चेहरे पर सुर्खी उतरी। मुझे इन सारे साल तक तुम्हारी सिमत से किसी दरिंदगी की शिकायत ना मिले रज़ाक। मैं वापस आकर ही ये फैसला लूंगा कि मुझे किसका साथ देना है। अगली क्लिप पर मूसा के अंदर बाहर आग दहकी थी। हकारत और नफरत की इंतहा ना रही। ना ना, मुझे बेवकूफ समझा है तूने। फैसला तो अभी होगा, वरना यह मुद्दत सुकून नहीं, तुम तीनों दोस्तों की अजियत बनेगी।
फैसला तेरे हाथ है, अभी और इसी वक्त अहद ले, और इस अहद से मुकरने की सजा पहले से 1000 गुना भयानक होगी मिकाइल। अगली आडियो पर मूसा को लगा उसका सर फट जाएगा। मंजूर है, लेकिन मेरे आने तक दूर रहना उन दोनों से रज़ाक, वरना बहुत बुरा अंजाम करूंगा तुम्हारा, और मुझे दोबारा कॉल करने की कोशिश मत करना। और इस आखिरी कारी वार पर मूसा के हाथ से फोन गिरा। वह खुद तहस नहस सा बेड पर बमुश्किल लड़खड़ा कर बैठा। बेड पर गिरे फोन से दहशतनाक कहकहे उबलकर मूसा के दिमाग की रगें और दिल की शरियानें खून से खाली कर रहे थे। दोनों हाथों से अपना सर जकड़े हुए खूंखार बला का रूप धार चुका था। आज गुस्से से कहीं बढ़कर मूसा को तकलीफ ने आ लिया। कॉल बंद हो चुकी थी और कमरे में सन्नाटा मूसा का मुंह चिढ़ा रहा था। तुम जवाब दे हो मिकाइल अकबर, इस सब के लिए जवाब दे हो। तुम एक छुपे बदमाश की धमकियों में आकर मुझसे कौन सा बदला लेने चले थे? खून तपते मूसा का चेहरा सुर्खी में नहाकर आंखें दहकने लगी, लावे सी लग रही थी। सोचने समझने की हर हिस्स मफलूज थी। वो अपना फोन उठाए मिकाइल का नंबर मिला चुका था। सब नाश्ता कर चुके थे जब हुजैफा अपने मामूल के मुताबिक इरमा को पिक करने पहुंच चुका था। आज इरमा बस एक ही क्लास लेने और 2 वीक की मजीद छुट्टी लेने जाने वाली थी, क्योंकि कल से बाकायदा शादी के फंक्शंस शुरू हो रहे थे। इरमा ने इतने दिन बाद हुजैफा को देखकर मुंह बसोरे अंदाज से घूरी से नवाज कर वेलकम किया, और पिछले कई दिन से हुजैफा के चेहरे की संजीदगी सबने ही भांप रखी थी। एमल ने उसे नाश्ता करने का कहा, मगर वो जल्दी में था। तभी इरमा पर सरसरी सी निगाह डालता साथ ही बाहर आया। अभी वो लान के आगाज में ही थी और हुजैफा गाड़ी तक पहुंच गया। अपने साथ इरमा को ना पाकर हुजैफा ने मुड़कर गर्दन घुमाई तो वही लान में जमकर खड़ी, खुद पर कहर आलूद आंखें गाड़ कर देखती इरमा को देखकर वापस उस तक पहुंचा। क्या तकलीफ है आपको? चंचलाकर इरमा ने उसके ऐसे इग्नोर करने पर इस्तफसार किया। हुजैफा की दिल जली नजर इरमा को जवाब तो दे चुकी थी, मगर यह कुदरती था कि इरमा से उसकी नाराजगी बर्दाश्त नहीं हो रही थी। मुझे कोई तकलीफ नहीं है, जो है तुम्हें है। चलो देर हो रही है। हुजैफा ने जानबूझकर तलखी से खफा होने पर तका से जवाब दिया और इरमा का गुस्सा मजीद भड़का दिया। अपने पैरों की मिट्टी छोड़ती वो जख्मी शेरनी बनकर उस तक पहुंची। दोनों एक दूसरे को शाकी निगाह से देख रहे थे। आपने कहा था आपको मुझसे मोहब्बत है, इरमा ने हुजैफा की बहुत से शिकवा और नाराजगी से भरी आंखों में आंखें गाड़कर जिद्दी लहजे में कहा, जिस पर वो दिल खराशी से हंसा। जिस पर तुम मुझे बेइज्जत करती रहोगी हमेशा। पहले की बात और थी इरमा, लेकिन उस दिन वाकई तुमने मुझे हर्ट किया था। दिल दुखी था मेरा। बिना इरमा की जख्मी अना को अहमियत दिए वो सच्ची और खरी बात कर रहा था। इरमा ने उस पर अपनी बेबाक नजरें झुका ली। ओके तो मत करे मुझसे शादी, कोई अच्छी और तमीजदार चुन ले। आंसू पहली बार खुद इरमा को खबर ना हुई उसकी आंखों में उमड़ने को बेकरार थे। नरूठेपन से कहती वो इससे पहले मुड़कर वापस अंदर जाती हुजैफा उसका बाजू पकड़े उसे सामने ले आया। आई एम सॉरी इरमा, मैं तुम्हें हर्ट नहीं करना चाहता था। हे लिसन, डोंट डू दिस यार। अच्छा जो मर्जी करो तुम, मेरी तौबा जो चूं भी करूं, लेकिन ये किसी और वाली धमकी ना दिया करो। मेरी मोहब्बत सिर्फ तुम्हारे लिए है। हुजैफा उसकी आंखों में खफीफ सी नमी देखकर ही कांप उठा। तभी तो अपने हाथों की उंगलियों से उसके गाल पर उतर आते आंसू हटाते वो पशेमानी और दुख से माजरत करने लगा। आपने मुझे रुलाया। पहली बार इरमा को रुलाने की हिम्मत की किसी ने। समझ नहीं आ रहा आपको कि आगे ही इतनी दिन से सबकी डांट और नसीहतें सुनकर उदास हूँ, ऊपर से आप बहुत बुरे हैं। कोई मोहब्बत नहीं, सब ड्रामे। इरमा उसका हाथ झटक कर आंसू रगड़े गाड़ी की सिमत चल दी और हुजैफा अपने आप पर 2 हर्फ भेजता परेशान सा पीछे ही लपका। इरमा यार सुन तो। हुजैफा सख्त बेताबी से इरमा का बाजू पकड़े अब की बार खुद के मुकाबिल हुआ। दिल पर जकड़न होती महसूस हुई। क्या सुनो, 10 दिन से आपने मेरी तरफ नहीं देखा, मुझे कोई कॉल नहीं की, ना घर आए। रुंधी सी आवाज में वो हट धर्मी से अकड़ी। हुजैफा अफसोदगी से उसकी नाराज आंखों में झांकता संजीदा हुआ। खुशी से दूर नहीं था, चाहता था तुम समझो मेरी हालत। उस पर तुम जो सजा दोगी मंजूर, लेकिन यूं मत करो। मैं भी तो इंसान हूँ, मेरा भी दिल है। हम दो की बात तुम सबको कैसे बता सकती हो, वो भी सिर्फ मुझे जिज करने के लिए। ये खेल नहीं है मेरी झल्ली आफत, सच्ची लगन है। पल दो पल का सफर नहीं, आखिरी सांस तक की मुसाफत है। मोहब्बत मजाक और तज़हीक नहीं सहती। नहीं बताऊंगी किसी को, क्योंकि आगे से कोई बात ही नहीं होगी ऐसी। डायरेक्ट आपकी नाक पर मुक्का मारकर काम खत्म कर दूंगी। अब चलें वरना मैं खुद चली जाऊंगी। आपकी तरह वेली नहीं, बहुत काम है मुझे। अपनी घबराहट अपनी हार पर हावी किए आंख चुराकर वापस दबंग टोन लिए वो उंगली उठाकर हुजैफा को वार्न करती गाड़ी में जा बैठी थी। फासले के बावजूद वो दोनों एक दूसरे के दिल की हालत जान चुके थे। आज आंसू दे दिए थे महबूब ने, तो कल दिल भी हथेली पर ला धरेगा, इसका यकीन आज हुजैफा को मिल गया था।
गर्दन मोड़कर इरमा की बौखलाहट पर महसूस हुए वो इरमा को देखने पर मजबूर हो गया। एक पल को तो लगा कि चलती कायनात थम गई हो। डू यू लव मी? हुजैफा का सवाल इस कदर अचानक था कि इरमा के चेहरे का रंग उड़ा। अपने सिमत हुजैफा की निढाल करती नजर इरमा को मुंह फेर लेने पर मजबूर कर गई। गर्दन मोड़कर बाहर देखती वो अपने चेहरे के रंग जब्त करती हल्कान सी थी। मगर उसका मजीद इम्तिहान ना लेते हुए हुजैफा ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। जब तक जवाब नहीं दोगी रुखसती नहीं होने दूंगा, याद रखना कल तुम मेरे नाम लगने वाली हो, मेहंदी पर ही निकाह होगा। अपनी समात में हुजैफा की सरगोशी इरमा को मजीद बेहाल कर गई। दांत पीसे वो मुक्का उठने से बमुश्किल रोक सकी थी। निखरी सी तरोताजा सुबह के दामन में यासियत की भरमार थी। मीकाइल ने इन सारे दिनों प्रोफेशनली अपनी दुनिया की बागडोर संभाल ली थी। आज लास्ट डे था, फिर अगले कुछ दिन तक रेस्टोरेंट टीम के हवाले था क्योंकि कल रात मेहंदी का फंक्शन था और सारी तैयारियां आज मुकम्मल की जानी थी। अरूब और मीकाइल अपनी टीम के साथ ही कुछ अहम डिस्कशन में मगन थे। जब मीकाइल के रिंग करते फोन पर वो अपना रैक पर धरा फोन उठाए मुड़ा तो चेहरे पर उतरती जर्दी खुद साख्ता तौर पर उसके किसी नामुमकिन ख्याल के सच होने की तर्जुमान थी। अरूब ने मीकाइल का सपाट और लट्ठे की माने सफेद चेहरा देखते ही फिक्रमंदी से इससे पहले वो उसकी सिमत कदम बढ़ाती मीकाइल वहां से चलता बाहर निकल गया। अरूब भी किसी अनहोनी के खदशे में लिपटी पीछे ही बाहर तक आई। मिलना चाहता हूँ तुमसे मीकाइल अकबर, एड्रेस भेज दिया है, अकेले आना और इस मुलाकात का किसी को इल्म ना हो। मूसा की सिमत से हुक्म की उम्मीद मीकाइल को हरगिज ना थी। हलक में कांटे के अंदाज में वो एक एक लफ्ज मीकाइल को कहता बात मुकम्मल होते ही राब्ता मुनक़ता कर गया। मीकाइल के चेहरे का इस्तराब अरूब बआसानी देख सकती थी। उसे इस काल के मुतालिक जानने का तजस्सुस था जो मीकाइल की हस्ती हिला चुकी थी। मीकाइल वहां से बाहर टेबल पर धरा कोट लेता बिना किसी को कुछ कहे निकल गया। अरूब भी बाकी का काम टीम को सौंपे अंदर से अपना फोन लेकर बाहर लपकी। तब तक मीकाइल रेस्टोरेंट के पोर्च से गाड़ी बाहर निकाल रहा था। ऐसा क्या हुआ कि मीकाइल इतने परेशान होकर इतनी जल्दी कहीं जा रहे हैं? मुझे पीछा करना होगा। अरूब अपने आप से खुद कलामी किए मीकाइल के निकलते ही मेन रोड से टैक्सी पकड़े फौरन सवार हुई। भाई उस काली गाड़ी का पीछा करें, अरूब ने टैक्सी वाले को बताया जो फौरी अमल दरामद किए। गाड़ी जल्द ही मीकाइल की गाड़ी के कुछ फासले पर ला चुका था। अरूब जानती थी वो पीछा करके गलत कर रही है, मगर उसे सिर्फ मीकाइल की फिक्र थी जो कभी इतना परेशान ना हुआ था जितना इस एक काल ने उसके चेहरे की रौनक छीन ली थी। अरूब की नजर मुसलसल मीकाइल की गाड़ी पर थी जो बहुत उजलत में कहीं जा रहा था। गिरदो नवा में बदलते मंजर की मानिंद गोया जिंदगी का मंजरनामा भी बदलने को था। वो तकलीफ जिससे मीकाइल गुजरा आज अरूब पर भी खुलने वाली थी। मोहब्बत का असल और आखिरी इम्तिहान अपनी बाहें फैलाए खुद में जम कर लेने का ख्वाहिशमंद था। 20 मिनट की मुसलसल ड्राइव के बाद एक सुनसान सड़क के आगाज में ही मीकाइल की गाड़ी रुक चुकी थी। अरूब ने टैक्सी ड्राइवर को पीछे ही रोक लेने का कहा और किराया अदा करती बाहर निकल आई। हिजाब से चेहरा अच्छे से ढके वो दरख्त की ओट की सिमत बढ़ चुकी थी जहां से सामने सड़क के दूसरे किनारे खड़ी मीकाइल की गाड़ी से निकलकर पीछे लबो शिकन आलूद पेशानी के संग दोनों तरफ नजर घुमा रहा था। ऐसा लग रहा था वो किसी का मुंतजिर है। अरूब अपने आप को मलामत करती दिल ही दिल में अपनी इस हरकत पर पशेमान थी, पर न जाने क्यों वो यहाँ जैसे खुद खींची चली आई थी। अरूब की नजरें मीकाइल पर थीं जो मतजब्जब सा किसी आहट पर मुड़ा। अरूब और मीकाइल ने एक साथ सड़क की दूसरी जानिब आकर रुकती गाड़ी की सिमत तम साधे देखा। कुछ तवक्कुफ के बाद गाड़ी का दरवाजा खुला और उसमें से जबड़े भींचे कहर आलूद आंखें लिए मूसा बाहर निकला और दरवाजा जोर से बंद किया। अरूब का दिल बुरी तरह लर्जा। मूसा और मीकाइल एक दूसरे को जिन मुख्तलिफ नजरों के तबाहकुन जावियों से देख रहे थे वो अरूब का दिल भी सुस्त कर गया। मूसा के कदमों की चाह पर वैसे ही मीकाइल के चेहरे पर छाता सा नाटा कदम ब कदम भयानक हो रहा था और अरूब भी उसी खौफ के संग अपनी आंखें सामने गाड़े पत्थर का मुजस्मा बनी। फाहिद अपने ऑफिस से निकलकर स्पेशल रूम की सिमत गामजन था। बशीर ने उसे बासित के खतरे से निकलने का बताकर कुछ तसल्ली दी थी। पिछले कई दिनों की मुसलसल केयर और इलाज ने बासित के जख्म काफी हद तक मंदिमल कर दिए थे। कमरा हल्की रोशनी में डूबा था और ऐन वस्त में सिंगल बेड पर बेसुध लेटा बासित, जिसकी एक मुजरिम होने के बावजूद फाहिद और उसकी टीम हिफाजत कर रही थी। यह वक्त भी आना था, इस मनहूस की जिंदगी मांगनी पड़ रही है। अगर यह वाहिद गवाह ना होता तो मैं खुद इसकी ये जिंदगी गुल कर देता। फाहिद इस बेचैन पड़े बासित पर जख्मी सी निगाह डाले अपनी बेबसी पर बरहम हुआ। बेफिक्र रहे सर, इसकी गवाही के बाद इसको भी इसके किए की सजा भुगतनी होगी। रज़ाक की तबाही का जवाब है बासित, मजबूर है हम, वरना वो दरिंदा यूं ही कानून की धज्जियां उड़ाता रहेगा। इस बार हमें उसकी फांसी के वसाइल बनाने हैं। बशीर के लहजे में भी नफरत की भरमार थी।
ٹھیک کہتے ہو بشیر، ہمیں جلد از جلد باسط کی صحت یابی درکار ہے۔ خیر اس کا بھرپور خیال رکھو اور جیسے ہی کوئی بہتری نظر آئے مجھے بتانا۔ فاہد کا لہجہ بھی بے بسی کی تمازت سے کھارا ہوا۔ بشیر کو ہدایت کرتا ایک آخری نگاہ باسط کے چہرے پر ڈالے وہ کمرے سے نکل گیا۔ موسیٰ کی نگاہوں میں ایسی کھردری تپش تھی جو میکائیل تک پہنچ کر اسے سلگا رہی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کے روبرو ہر احساس سے آری کھڑے بس ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے۔ کیسے ہو موسیٰ؟ موسیٰ کی برہمی کا جواز نہ سمجھتے ہوئے خود میکائیل نے اس سے دریافت کیا۔ موسیٰ کے دل کی ساری حقارت اس کی سیاہ آنکھوں میں اتر آئی۔ یہاں میں تمہیں اپنی خیریت بتانے نہیں آیا میکائیل اکبر، یہ پوچھنے آیا ہوں کہ کتنی نفرت ہے تمہیں مجھ سے۔ موسیٰ کے زہر خند لہجے میں پوچھے سوال پر میکی کی کن پٹی کی رگیں پھڑک کر تن گئی۔ اروپ بھی موسیٰ کی اس قدر تذیق کرتے سوال پر زخمی سی ہوئی۔ میں تم سے نفرت کیوں کروں گا، بھائی ہو تم میرے۔ میکائیل کی بوجھل آنکھیں تو کھری تھیں اور لہجہ موسیٰ کی سمت سے بے حسی پر کھارا ہوا۔ میکائیل کے جواب پر موسیٰ کے چہرے پر سرخی چھلک چکی تھی جو اس کے تپے خون کی ترجمان تھی۔ بھائی، دل چاہتا ہے اس پر تمہارا منہ توڑ دوں۔ اول دن سے خود کو میرا بھائی کہتے آئے ہو اور اسی کی آڑ میں مجھ سے نفرت اور بدلے کے منصوبے بناتے رہے۔ تمہیں یوں چھپ کر دشمنی کرنے کی ضرورت نہیں تھی، عداوت رکھتے تو ڈنکے کی چوٹ پر رکھتے۔ موسیٰ کی نفرت کا سبب کیا ہو سکتا ہے یہ سوچ کر اروپ کا دل ڈوب گیا۔ میکائیل شاہ کی نگاہ کے سنگ بیچ کا فاصلہ طے کیے موسیٰ کے قریب پہنچ کر رکا۔ اس کا دیکھنا موسیٰ کو سینے پر زخم چھوڑتا محسوس ہوا۔ کیا بکواس ہے یہ، میں ایسا گھٹیا پن کیوں کرنے لگا؟ تم اپنے ہوش میں ہو یا نہیں؟ مجھے کیا ضرورت تھی تم سے دشمنی یا بدلے کی؟ میکائیل اس تضحیک پر سنبھل نہ سکا، تبھی خفیف سی برہمی سے موسیٰ سے استفسار کیے بولا، وہی تو، کیا ضرورت تھی؟ رزاق کے ساتھ مل کر مجھے برباد کرنے کا منصوبہ نہیں بنایا کیا تم نے؟ اب یہ مت کہنا کہ ایسا نہیں ہے۔ تمہاری اور رزاق کی گفتگو سن چکا ہوں، ٹھیک نفرت کرتا تھا میں تم جیسے گھٹیا انسان سے، تم اس سے بھی بدترین کے حقدار تھے۔ موسیٰ اس کا گریبان پکڑے ایک ہی جھٹکے سے میکائیل کی روح فنا کر گیا، ساری ریاضت ایک پل میں خاک ہوئی۔ موسیٰ کی نفرت اور بدگمانی پر دشمن کھیل چل گیا اور رہ گئی بس خاک جو سروں پر ڈالنی باقی تھی۔ کچھ فاصلے پر مشکوک سا آدمی جو چھپ کر یہ سب دیکھ رہا تھا موسیٰ کی نظر میں آیا تو کم ہوتا اشتعال موسیٰ نے دانستہ دہکایا۔ اروپ کا دل بند ہو رہا تھا، درخت کا سہارا لیے وہ بمشکل یہ منظر دیکھ کر خود کو کھڑا رکھنے کے قابل ہو سکی۔ ایسا نہیں ہے موسیٰ، تمہاری طرح اس نے مجھے بھی بلیک میل کیا تھا، اسے جان چھڑوانے۔ میکائیل کی صفائی دینے کی کوشش موسیٰ کی دہاڑ پر دب گئی۔ فلک شگاف سے راہٹ پر موسیٰ نے پوری قوت سے میکائیل کو دھکا دیا، اگلے ہی پل زمین پر گرایا اور آگ لپکاتی آنکھوں سے اس پر جھکا۔ اروپ ایسے ذلت آمیز رویے پر سہم گئی۔ کیوں؟ آخر ایسا کیا تھا جو تم بلیک میل ہوئے؟ کیا وہی سچ ہے جو رزاق نے بکواس کی؟ کیا تم حالے؟ موسیٰ کی زہر آلود سوالیہ گوری پر میکائیل تل ملا کر اپنا گریبان چھڑواتے اٹھ کر عین موسیٰ کی بے رحم آنکھوں میں گھورا۔ بس موسیٰ، آگے ایک لفظ بھی مت کہنا، رزاق صرف ہم دو کو لڑوانا چاہتا ہے۔ مارنا چاہتے ہو مجھے مارو، دل بھر کر مار لو، لیکن ایسا بھول کر بھی مت سوچنا۔ میکائیل کی تنبیہ پر موسیٰ استہزائیہ ہوئے بمشکل اپنا ہاتھ اٹھنے سے روک سکا۔ شکن آلود پیشانی کے سنگ وہ میکائیل کو سلگاتے ہوئے انداز سے گھور رہا تھا۔ موسیٰ اپنے گن نکالے اس پر تان چکا تھا۔ میکائیل اور اروپ دونوں ہی ساکت تھے، اعصاب پر بجلی گری تھی۔ تم انتہائی گھٹیا ہو میکائیل، دوستی کی آڑ میں تم حالے کو چاہنے لگے تھے۔ میری حالے کو چاہا تم نے، اور پھر جب وہ تمہیں نہیں مل سکی تو تم نے مجھے چوٹ دینے کے لیے میرے ہی دشمن سے گٹھ جوڑ کر لی۔ موسیٰ کا لفظ لفظ قیامت بن کر میکائیل اور اروپ پر ٹوٹا، گویا ان کی چلتی کائنات ریزہ ریزہ ہو گئی تھی۔ چند انمول آنسو اروپ کی آنکھوں سے ٹوٹے اور مٹی ہوتے گئے۔ میکائیل آزردگی سے موسیٰ کی نفرت سونپتی آنکھوں سے خوف کھا گیا۔ موسیٰ پلیز، ایسا کچھ نہیں ہے۔ میکائیل کی سرخ آنکھیں اس صفاقی پر ستم زدہ ہوئیں اور آواز کانپ اٹھی۔ ایسا ہی ہے، اگر تمہارا دل صاف ہوتا تو دشمن کی کیا مجال تھی تمہیں ہراساں کر کے میرے خلاف استعمال کرنے کی۔ مجھ سے تم نے بدلہ لیا کیونکہ حالے میرا نصیب بنی۔ اب سمجھاؤں یہ رکاوٹ کیوں لاحق تھی مجھے، کیوں دعائیں رد ہو جاتی تھیں۔ بہت نفرت کرتے ہو تم مجھ سے، چھین لینا چاہتے ہو موسیٰ سے اس کی سانسیں۔ موسیٰ کی اپنی آنکھیں کسی ضیاء سے انگارہ ہوئیں، وہ نم لہجے میں بھی زہر بھرے میکائیل کی آزمائش لے رہا تھا جس کو سانس لینا مشکل محسوس ہو رہا تھا۔ ایسا نہیں ہوں میں۔ میکائیل تکلیف میں اٹھ کر ان الزامات سے منکر تھا۔ موسیٰ نے اس کا گریبان ایک بار پھر جکڑے حقارت سے دیکھا اور گن اس کے ہاتھ میں ہی ہنوز پیوست تھی۔ بہت تکلیف ہوئی مجھے یہ جان کر میکائیل، رقیب کی سمت سے ایسا متوقع ہوا کرتا ہے، پھر بھی ہوئی۔
کیوں ہوئی؟ کیونکہ تمہارے لیے میری ناپسندیدگی اپنی جگہ پر تم میری زندگی میں ایگزسٹ کرتے تھے، تبھی تم سے دور رہتا رہا کہ کہیں پاگل پن میں تمہیں کچھ کر نہ بیٹھوں۔ جانتے ہو کیوں؟ کیونکہ تم حالے کے لیے اہم تھے اور رہنے والے ہو، میری حالے کے لیے اہم۔ میں نہیں کہہ سکا تم سے، اور آج شکر کرتا ہوں کہ تم جیسے گھٹیا اور چال باز کا اصلی چہرہ میرے سامنے آ گیا۔ تمہاری اس خوبصورت شکل اور درویش مزاج کے پیچھے ایسا منافق شخص چھپا ہوگا، کبھی نہیں سوچا تھا۔ موسیٰ کے لفظ میکائیل کی جان لے رہے تھے۔ وہ پھٹی آنکھیں لیے موسیٰ کے خود پر انڈیلے لاوے اور دل میں گاڑے خنجر سے ضبط کے دہانے پر کھڑا برداشت کر رہا تھا۔ موسیٰ کا دھیان سراسر اس خفیہ آدمی کی سمت تھا جو یقیناً رزاق کا بھیجا ہوا جاسوس تھا۔ تم پچھتاؤ گے اپنی ہر بات پر موسیٰ، بند کرو یہ الزام تراشیاں، ورنہ تم سے پہلے میرا ہاتھ اٹھ جائے گا، سنا تم نے؟ میکائیل اپنے گریبان پر موسیٰ کے ہاتھ ہٹاتا دہاڑا۔ صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا تھا۔ موسیٰ نے ہانپتے ہوئے پوری قوت سے میکائیل کے منہ پر مکہ برسایا اور کسی نسوانی آواز پر اپنے ہونٹ سے نکلتا خون چھوتا میکائیل اور اپنے تیش کے سنگ بپھرا موسیٰ متوجہ ہوئے۔ سامنے عروب کو آتا دیکھ کر موسیٰ نے اسے بھی ویسی ہی حقارت سے دیکھا اور میکائیل پر ایک خون آشام نگاہ ڈالے اپنی گاڑی کی سمت لپکا۔ موسیٰ، اللہ پوچھے آپ کو اس بے رحمی پر۔ خبردار جو آپ نے میکائیل کو دوبارہ ہاتھ لگایا۔ موسیٰ کی سمت نفرت سے ہانک لگاتی عروب کو اپنی سمت آتا دیکھ کر میکائیل کی تکلیف دگنی ہوئی۔ موسیٰ اپنی بپھری خونخوار حالت پر قابو پائے وہاں سے جانا ہی بہتر جان چکا تھا۔ کہا تھا اکیلے آنا، گھٹیا پن کی بھی حد ہوتی ہے۔ موسیٰ کی تضحیک اور زہر خند الفاظ عروب اور میکائیل دونوں کے لیے سہانے روح تھے۔ جس طرح وہ خونخوار ہوئے آیا ویسے ہی پلٹ گیا۔ موسیٰ کی گاڑی اوجل ہوتے ہی وہ رزاق کا آدمی بھی ہٹ چکا تھا۔ تم نے میرا پیچھا کیوں کیا عروب؟ اس سے پہلے کہ عروب اس کے ہونٹ سے نکلتا خون صاف کرتے میکائیل کے قریب ہوتی، دانت پیس کر اچٹتی نگاہیں مرکوز کیے میکائیل اس کی کلائی پکڑے دہاڑا۔ عروب وہیں سن ہوئی۔ میکائیل اسے پہلی بار سختی سے جکڑے قہر آلود سرخ انگارہ آنکھوں سے دیکھتا غصہ اور دکھی ایک ساتھ تھا۔ نمی نے عروب کی آنکھیں بھرا دیں۔ میکائیل، عروب سسک اٹھی۔ مجھے معاف کر دیجئے۔ کچھ دیر بھرائی آنکھوں سے زمین گھورتی وہ چلتی ہوئی گاڑی تک آئی جس کے ساتھ لگ کر کھڑا میکائیل کسی آتش فشاں کی مانند پھٹنے والا تھا۔ حلق میں اگے کانٹے سانس میں بندش تھی اور وہ اس وقت چیخ چیخ کر اپنے اندر کا کرب باہر نکالنا چاہتا تھا۔ عروب کا جملہ بیچ میں ہی غرق کیے وہ اسے اس انداز سے گھورا کہ عروب کو لگا کسی نے اس کا دل آرے سے کاٹ ڈالا ہو۔ بیٹھو اندر۔ میکائیل اپنی تکلیف دبائے گاڑی کھولتا بیٹھتے ہی حکم کیے بولا اور وہ میکائیل کی ہستی نم آنکھوں سے دیکھتی بیٹھی۔ بنا عروب کو دیکھے وہ گاڑی سٹارٹ کر چکا تھا۔ سارا راستہ عروب نے میکائیل کی تکلیف جس مشکل سے سہی یہ وہی جانتی تھی۔ ریسٹورانٹ کے قریب گاڑی روکے وہ عروب کو نکل جانے کا اشارہ دے رہا تھا۔ نکل جاؤ گاڑی سے عروب، اور جو دیکھا ہے اسے بھول جانا۔ بنا دیکھے اسے جبڑے بھینچ کر حکم دیا۔ عروب نے گردن موڑ کر دل خراشی سے اسے دیکھا۔ میکائیل اس کی اس حرکت سے دگنا ٹوٹا تھا۔ وہ جانتی تھی ابھی میکائیل ٹھیک نہیں، تبھی آنسو اپنے اندر اتارے گاڑی سے نکل گئی۔ عروب کے نکلتے ہی میکائیل نے بنا اسے دیکھے گاڑی چلا کر موڑ لی۔ وہ میکی کے اوجل ہوتے ہی آنکھیں رگڑتی اندر بڑھ گئی، البتہ میکائیل کا صبر بس یہیں تک تھا۔ زرد چہرہ اور سرخ آنکھیں نمی کو روک نہ سکی۔ آج اس کی آنکھوں سے بہتے آنسو دردناکی کی ہر حد توڑ گئے۔ وہ مرد تھا اور مرد ہو کر بکھر گیا تھا۔ دل یہی چاہا کہ یا تو آج اپنا آپ ختم کر دے یا پھر چلتی گاڑی سے کود کر اپنی موت کو حادثے کی شکل دے ڈالے۔ اس کی بے بسی کی آخری حد تھی۔ آج میکائیل اکبر کی بے بسی کی آخری حد نے اسے آنسو آنسو اور ریزہ ریزہ کر دیا تھا۔ عروب میری جان کیا ہوا ہے؟ لک ایٹ می۔ عروب کو اکیلے ہی اور وقت سے پہلے واپس ریسٹورانٹ سے آتا دیکھ کر حالے فکر مند تھی، مگر لان میں حاشر کو ہوم ورک کرواتی وہ عروب کے اندر جاتے ہی پیچھے لپکی۔ بنا بتائے بھی وہ عروب کی سرخ انگارہ آنکھیں دیکھ کر سہم گئی۔ لیو می الون حالے۔ بے دردی سے حالے کا بازو جھٹکے عروب اپنے کمرے کی سمت بڑھی۔ حالے بھی پریشانی سے پیچھے ہی لپکی۔ عروب نے اپنا بیگ بیڈ پر پٹکا اور وہیں بیٹھ کر سر جکڑے رو دی۔ حالے کانپتے دل کے سنگ عروب کے ایسا کرنے پر ہراساں سی اس کے ساتھ بیٹھی جو اب سسک کر حالے کے سینے سے جا لگی۔ عروب میری جان کچھ بتا تو میرا دل بند ہو جائے گا، کیوں اتنا رو رہی ہے؟ بس نہ بتا کیا ہوا؟ ایسا ناقابل برداشت اذیت ناک رونا دیکھ کر حالے بھی سہم اٹھی، تبھی اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرے پیار سے پوچھا۔ موسیٰ۔ ہاتھ اٹھایا انہوں نے میکائیل پر۔ وہ تو مار ہی دیتے آج، گن تھی اس ظالم کے پاس۔ وہ مارنے آئے تھے، وہ انسان درندہ ہے۔ بہت تکلیف دی میکائیل کو حالے، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ کانپتی ذرا ذرا کپکپاتی عروب کی حالت اور بات دونوں حالے کا دماغ سن کر گئی۔ اسے لگا جیسے اس نے کچھ غلط سن لیا۔
واٹ، یہ کیا کہہ رہی ہے اروپ؟ موسا کیوں کریں گے؟ ریلیکس ہو جا، رونا بند کرو اور مجھے تفصیل سے بتا کیا ہوا۔ حالانکہ وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ اس دردناک رونے کی وجہ یہ ہوگی۔ اروپ کے تواتر سے بہتے آنسو پہنچتے وہ اسے دلاسا دیتے ہوئے بولی، مگر اروپ کچھ نہ کہہ پائی، بس وہاں سے اٹھی اور خود کو واش روم میں بند کر لیا۔ حالے سر جکڑے لمبا سا سانس لیے فوراً سے پہلے اٹھ کر فون تک پہنچی اور موسیٰ کا نمبر ملایا۔ مسلسل کالز کے باوجود کوئی جواب نہ آیا۔ حالے کا دل ڈوب رہا تھا۔ میکائل کا نمبر ملایا مگر وہ بند تھا۔ بے یارو مددگار سی وہ واپس بیڈ پر آ کر بیٹھی، دل بری طرح کانپ رہا تھا۔ یا اللہ، یہ کیا ہے؟ کیوں ہاتھ اٹھایا آپ نے موسیٰ؟ یہ کیسی درندگی ہے؟ اف میرے اللہ، میں کس سے پوچھوں؟ حالے اٹھ کر واش روم کے دروازے تک پہنچی۔ کئی بار دستک دینے کے باوجود اروپ نے دروازہ نہ کھولا۔ اندر زمین پر گھٹنوں کے بل بیٹھی اروپ بس رو رہی تھی۔ آنکھیں طغیانی کی زد میں تھی اور سانس لینا دشوار ہو رہا تھا۔ گاڑی سنسان سڑک کنارے روکے بمشکل اپنا کرب دبائے کھڑا وہ اجڑے حال میں آ گیا تھا۔ دل چاہے چلتی کار تلے آ جائے یا آج اس بھیانک دن کو کہے کہ جاتے ہوئے اس کی سانسیں چھین لے۔ دوہرا درد سینے پر لگا تھا۔ موسیٰ کی نفرت اور اروپ کو سچائی کا یوں علم، دونوں معاملات میکائل کی جان سولی پر ٹانگ چکے تھے۔ اس کی آنکھیں کسی بڑے نقصان پہ ماتم کنا تھی۔ آج اس کی ہمت ٹوٹ گئی تھی۔ اپنا بند فون آن کیا وہ ابھی تک سوگوار تھا جب حالے کی مسڈ کالز دیکھ کر مزید دل سلگا۔ سب برباد ہو گیا حالے، میں نے بہت کوشش کی اس آشیاں کو تنکا جوڑے رکھنے کی اور سب ایک پل میں بکھر گیا۔ اپنی ہتھیلی سے زرد آنکھیں رگڑے وہ فون واپس گاڑی میں پھینکتا کسی غیر مرئی نقطے پر نظریں جمائے کھڑا تھا۔ کل مہندی تھی اور یوں شادی کے دنوں میں ایسا سب ہو جانا میکائل کی ہستی ہلا چکا تھا۔ اروپ کی حرکت سب سے زیادہ دکھ بنی تھی۔ اس کا کیا وہ اتنا بے اعتبار تھا؟ نہ میں اچھا دوست بن سکا، نہ بھائی اور نہ شوہر۔ میں نے کہیں کوئی کوتاہی نہیں کی، آپ گواہ ہے۔ ماں، میں ایسا نہیں ہوں میں۔ لہجے میں ٹوٹا کانچ چھنکا۔ میکائل کی ذات پر لگے یکے بعد دیگرے کچوکے اس کے چٹانی حوصلے کو توڑ گئے۔ وہ ضبط ہار گیا تھا۔ سر اٹھائے بے بسی کی انتہا لیے وہ اس مالک کے دو جہاں سے ہم کلام تھا۔ آنکھیں مانو لہو بہانے کا سامان کرنے والی تھی۔ تمہیں دکھی یا تکلیف میں دیکھنا اگر وہ واحد منظر بھی ہو موسیٰ جو میری بجھتی آنکھوں کو روشنی پانے کے عوض دیکھنا پڑے، تو میں اپنی آنکھوں کا اندھیرا بخوشی قبول کر لوں گا، مگر وہ پل نہ آنے دوں جس میں تمہیں مزمحل دیکھوں۔ پھر بھی تم نے مجھے میری ہی بصارت میں مجرم بنا دیا۔ میں تو سانس بھی اس احتیاط سے لیتا تھا کہیں کسی کو اس سے بھی آزار نہ پہنچے۔ نہیں اللہ، یہ امتحان میری سکت سے بڑا ہے، میں اس بوجھ سے مر جاؤں گا۔ سسکتا ہوا وہ آج تکلیف کے دہانے پر آ پہنچا تھا۔ اب تو اس کی مشکل میں آسانی اشد ضروری تھی۔ وہ رویا تو ایسا لگا دنیا رو دی ہو، آسمان افسردہ ہو گیا ہو، زمین کا ہر ذرہ اس کی آنکھ سے نکلی ہر نمی کا صدقہ اتار رہا ہو۔ آج میکائل اکبر کی تکلیف ناپنے کا کوئی پیمانہ نہ تھا۔ دونوں ہاتھ چہرے پر پھیرتا وہ اپنی تکلیف میں کمی کا طالب تھا، مگر درد تھا کہ رگیں چاٹتا چلا جا رہا تھا۔ کئی گھنٹے بے مقصد سڑکوں پر گاڑی دوڑانے پر بھی جب اندر کی آگ کو قرار نہ آیا تو وہ واپس لوٹا۔ تب تک دن ڈھل چکا تھا۔ کمرے کا دروازہ پٹک کر کھولے وہ اندر جلال ولا میں لوٹا تھا۔ ہر ایک کو اپنی جگہ پتھر کر گیا۔ گھر میں آج ہی سجاوٹ اور باقی تیاریاں شروع ہو چکی تھی اور موسیٰ کا مشتعل روپ ہر ایک کو ہراساں کر گیا۔ شانزے اور صدیق بابا بھی موسیٰ کے پیچھے ہی کمرے کی طرف لپکے، اپنے دونوں ہاتھوں سے سر جکڑے وہ تل ملا کر گراتا۔ اس کی کن پٹی اور گردن کی رگیں پھٹنے کی حد تک تھی۔ شوز، کوٹ اور اپنا فون اور گن سب اس نے خود سے دور کیے۔ اس وقت وہ بے قابو جن تھا جسے کچھ سمجھ نہ آیا کہ وہ کیسے اپنے اندر کی اذیت میں کمی کرے۔ ڈریسنگ پر رکھی ہر چیز موسیٰ نے ایک سیکنڈ میں زمین بوس کی، بیڈ کی چادر کھینچ کر فرش پر دے ماری۔ اس بپھری بلا کا یہ روپ دیکھ کر جہاں صدیق بابا غم سے چور لگے، وہیں 2 منٹ میں کمرے کی اجڑی حالت دیکھتی شانزے کے پیروں سے زمین سرک گئی۔ موسیٰ میری جان، کیا ہوا؟ آرام سے، لگ جائے گا، یہاں آؤ۔ شانزے اپنا کانپتا دل سہلاتی تیزی سے اس بلا تک پہنچی جو شوز اتارے ننگے پیر زمین پر ٹوٹے کانچ سے بمشکل بچا۔ شانزے اس کی سرخ ببوکا شکل دیکھتی خوف کھاتی اس کا بازو پکڑے بیڈ تک لائی اور صدیق بابا کو سب صاف کروانے کا اشارہ کیا۔ حالے چاہیے مجھے، اسے بلا دیں، صرف حالے۔ بے دردی سے اپنا بازو جھٹکتا وہ پھر سے بمشکل سانس لی، کانپتا ہانپتا اٹھ کر گردن موڑے اکڑ کر کھڑا تھا۔ شانزے سمجھ نہ پائی کہ اسے بیٹھے بٹھائے ہوا کیا ہے۔ کیوں جان لینے پر تلے ہو ہماری؟ اس سے پہلے کہ شانزے تکلیف میں لپٹ کر اسے کچھ سمجھاتی، خونخوار نگاہ ڈالے وہ اسے بھی چپ کروا گیا۔ کسی سے کوئی بات نہیں کرنی مجھے، پلیز لیو می الون۔ موسیٰ جبڑے بھینچے سرخ انگارہ آنکھیں لیے سختی سے بولا۔ شانزے آزردہ سی نگاہ ڈالے باہر نکلی
اور صدیق بابا کے نکلتے ہی موسیٰ نے دروازہ پٹک کر بند کیا اور خود کو لاک کر دیا۔ شانزے کے تو ہاتھ پیر پھول چکے تھے۔ فون بیل پر موسیٰ نے قہر آلود نگاہ اس پرائیویٹ کال پر ڈالی اور لپک کر فون اٹھایا۔ مقابل بے ڈھنگے کہے نے موسیٰ کے تن بدن میں آگ بھڑکائی۔ مٹھی بھینچے وہ اس کمینے کا خون پی لینے کی حد تک بھیانک تھا۔ بس ایک گھونسا، ویری بیڈ۔ ایسے تو تجھے اس کی جان لے لینی چاہیے تھی موسیٰ، مزہ نہیں آیا قسم سے۔ اتو سا خون نکلا اس کا، وہ بھی اس کی وہ ہیروئن آ گئی مرہم دینے۔ آگ لگی ہوگی یقیناً تیرے اندر، مار دے میکائل کو، سکون پا لے گا۔ رزاق کا چوہے بلی کی مانند دل میں گھس کر بھی موسیٰ کو مشتعل کرنا چنگاری تھا۔ پہلے تو تیری ناپاک ہستی تباہ کروں گا حرامزادے، پھر اسے بھی دیکھ لوں گا۔ نہیں بچے گا اب تو میرے ہاتھ سے۔ بہت خوش ہو رہا ہے نا؟ تیری ہر خوشی کو آگ نہ لگا دی تو موسیٰ بہروز نام نہیں۔ لعنت ہو تجھ پر مردود کہیں کہ، بند کر فون دوبارہ۔ اگر اپنی رہی سہی زندگی عزیز ہے نا تو مجھے کال مت کرنا بھگوڑے۔ بھاڑ میں جا، مر جا، کیڑے پڑے تجھے ضلالت کے ڈھیر۔ اپنے کان کے پاس موسیٰ کی لعن طعن سن کر بھی وہ کمینہ مضحکہ خیزی سے کال کٹنے پر کتنی ہی دیر ہنستا چلا گیا۔ موسیٰ کا چین سکون سب اجڑ چکا تھا۔ وہ اس وقت شدید ذہنی اذیت میں تھا، اور اذیت بھی وہ جو موسیٰ کے لیے قابل برداشت نہ تھی۔ اپنا فون اٹھا کر اپنے والیٹ سے سم نکالے وہ سپاٹ انداز سے بدلتے ہی کال ملا چکا تھا۔ کل تک مجھے رزاق کے خفیہ اڈے کی ساری معلومات چاہیے کاشان۔ اس کے علاوہ وائرل ویڈیو کے پیچھے کون ہے مجھے کل صبح تک معلوم کر کے دو۔ موسیٰ ایک ایک لفظ حتمی طور پر کاشان کو کہے واپس جبڑے بھینچتا، اپنی سم نکال کر واپس دوسری ڈالتے ہی فون بیڈ پر پھینکتا، وہیں سر ہاتھوں میں جکڑے بیٹھا۔ موسیٰ کو اس وقت یہ سمجھ نہ آیا کہ وہ میکائل پر ہاتھ اٹھا کر مزید اذیت میں غرق کیوں ہے۔ اپنے ہاتھ پر حقارت سے نظریں گاڑے وہ سلگتا جا رہا تھا۔ آج پہلی بار موسیٰ بہروز اپنے اور حالے کے علاوہ کسی تیسرے کے لیے تکلیف میں تھا۔ وہ تیسرا جس کی اہمیت موسیٰ بہروز نے مان لی، مگر تسلیم کرنے میں ابھی اسے مزید وقت درکار تھا۔ تینوں آفس روم میں بیٹھے پورے اسرار سی خاموشی میں غرق تھے۔ آذر اور نیہا نے ایک دوسرے کی سمت دیکھ کر آنکھوں ہی آنکھوں میں شیطانیت سے اس سامنے بیٹھے ناکامی کے شاہکار کی بے بسی کا لطف لیا۔ ایک بار پھر رزاق کو اپنے پلان کی ناکامی حلق تک سلگا چکی تھی۔ اس نے موسیٰ اور میکائل کے بیچ کی چنگاری کو بھڑکتی آگ بنتے دیکھنے کا ارمان دیکھا تھا جو جل کر خاکستر ہو چکا تھا۔ موسیٰ کو تو اس منحوس کو مار دینا چاہیے تھا، مگر حیرت ہے راجو، تمہارا یہ پلان بھی پھسپھسا ہی ہو گیا۔ آذر نے سامنے والے کی ہستی پر مانو ایک اور جلتا شعلہ پھینکا۔ رزاق نے زہر آلود نگاہ آذر پر ڈالی جس پر وہ بھی اس وقت سنجیدہ ہو گیا۔ اپنی یہ بکواس بند کر، ایسا نہ ہو تیری ہی گردن دبا دوں۔ فی الحال 2 دن تک صبر کرنا ہے، پرسوں رات یہ ڈیل ہو جائے، اس سے اگلے دن ہی میں میکائل کا کام تمام کر دوں گا۔ موسیٰ کو ہمیں اپنے مطلب نکلنے تک زندہ رکھنا ہوگا، لیکن اس کی اذیت اور ذلت طے ہے۔ اس کی جان تو ویسے بھی اس کی اس بیوی میں ہے، میں اچھے سے جانتا ہوں مجھے کیا کرنا ہے، لہٰذا میرے معاملات میں مجھے کوسنے سے بہتر ہے تو اپنا کام کر۔ ڈیل ہوتے ہی تمام اماؤنٹ کمپنی کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دوں گا میں۔ پھر اس تیسرے پارٹنر کا کام تمام کرنا ہے تجھے، اور پھر انشورنس اور بینک سٹیٹمنٹ ایگریمنٹ کے تحت وہ ساری انویسٹمنٹ کمپنی کے سپرد ہو جائے گی۔ اس کے بعد ہم موسیٰ کو بھی راہ سے ہٹا دیں گے۔ آنکھوں میں ہوس اور لالچ کی انتہا بسائے وہ اپنی ہیبت ناک منصوبہ بندی سے آذر اور نیہا کو بھی پتھر کر چکا تھا۔ آذر یہی سوچ رہا تھا کہ نہ جانے کتنے حرامزادے مرے ہوں گے تب یہ غلیظ آدمی پیدا ہوا ہوگا۔ جہاں آذر نے اپنے چہرے پر رشک کی مصنوعی رمق بحال کی، وہیں نیہا کا دل اس راجو کا قتل کر دینے پر اکسا رہا تھا۔ مجھے موقع ملا تو تیری جان لوں گا، تجھے بھی اپنی راہ سے ہٹانا ہے، اور اس سارے کھیل کا اصل سکندر میں ثابت ہوں گا۔ آذر چہرے پر میٹھی سی زہریلی مطمئن مسکراہٹ سجائے دل ہی دل میں آذر کی رزاق کی شکل اور عقل دونوں پر جی بھر کر لعنت بھیج چکا تھا۔ نہ جانے اب یہ درندہ کیا کرنے والا تھا، خدا خیر کرے۔ مجھے موقع ملا تو تیری جان لوں گا، تجھے بھی اپنی راہ سے ہٹانا ہے، اور اس سارے کھیل کا اصل سکندر میں ثابت ہوں گا۔ آذر چہرے پر میٹھی سی زہریلی مطمئن لہر سجائے دل ہی دل میں رزاق کی شکل اور عقل دونوں پر ہی جی بھر کر لعنت بھیج رہا تھا۔ حالہ مسلسل اروب سے پوچھ کر ہلکان تھی، نہ میکی فون اٹھا رہا تھا نہ موسیٰ۔ وہ بیڈ پر اوندھی لیٹی اروب پر زخمی سی نگاہ ڈالے قریب آئی، مگر اروب اس کے آتے ہی آنکھیں بند کر گئی۔ حمان اور ایمل بھی الگ پریشان تھے کہ آخر ہوا کیا ہے۔ صبح سے رات ہونے کو آ گئی تھی مگر حالے کی عزت میں کمی نہ ہوئی۔ فون کی بیل پر حالے بے قراری سے فون کی سمت لپکی، شانزے آنے کی کال دیکھتے ہی فوراً ریسیو کی۔ حالے میری جان تم جلدی سے یہاں آ جاؤ، موسیٰ کو پتہ نہیں کیا ہوا ہے، اس نے خود کو کب سے لاک کیا ہے، وہ کسی کی کوئی بات نہیں سن رہا۔
वो कह रहा है सिर्फ हाले चाहिए, मेरी जान थोड़ी देर के लिए आ जाओ। शानज़ी की आवाज़ में डर और खौफ था और अब तो हाले भी परेशान हो चुकी थी। मूसा की उस बेरहमी को जानने के लिए वो खुद भी उसे वजह जानने को बेकरार थी। जी जी, मैं आती हूँ, अभी आती हूँ। हाले ने उनको तसल्ली दे दी, मगर अरूब को यूं छोड़कर जाने पर उसका दिल रंजीदा था। मूसा से वो जानना चाहती थी कि अब उसने उसके दोस्त को क्यों तकलीफ दी। वो जो शाम होते ही आकर सोने का ड्रामा करती लेट गई थी, हाले झुककर उसके गाल पर प्यार दिए उदास सी कमरे से बाहर निकल गई। हाले कुछ पता चला कि क्या हुआ है? अरूब भी परेशान है और उधर आली की मुझे कॉल आई है कि मूसा ने हर चीज तहस नहस कर दी थी। मैकी को भी कॉल की थी पर उठाई नहीं उसने। हाले कमरे से बाहर निकली तो हमान उसी की सिमत फिक्रमंदी से आते हुए बोला। शाम हो चुकी थी और हाले का किसी से ना राब्ता हुआ, ना ही अरूब ने कुछ बताया। सब ठीक होगा बाबा, मुझे जाना होगा, मैं रात तक वापस आ जाऊंगी, तब तक आप और मम्मा अरूब का ध्यान रखिएगा। मुझे लगता है मैकी और मूसा के बीच कुछ हुआ, प्लीज बाबा अरूब को अकेला मत छोड़िएगा, और अगर वो ना बताए तो फोर्स ना करिएगा। मैं वापस आकर मैकी की तरफ से भी होकर आऊंगी ताकि मालूम हो सके क्या मामला है। फिलहाल ये सारा मामला किसी और को ना पता चले, ख्वामखा सब परेशान हो जाएंगे। ठीक है मेरे बच्चे, तुम जाओ। हमान से गले लगती वो तेजी से बाहर लपक गई। खुद एमल भी अफसुर्दा सी वहीं लान में आते हुए हमान के साथ आकर खड़ी हुई। इरमा और हाशिर को पढ़ने बिठा रखा था, मगर खुद एमल और हमान को हाले और अरूब दोनों की सख्त फिक्र थी। खैरियत होगी, परेशान मत हो, अरूब के पास चलते हैं। हमान ने एमल का गाल सहलाए कहा और अंदर की जानिब बढ़ गया। वो परसों रात मीटिंग 10 बजे फाइनल हो गई है, सारी तैयारियां मुकम्मल हैं। मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ। उफ, हमारे दिन फिर जाएंगे। आजर मीटिंग रूम में ही लैपटॉप खोले कुछ लेआउट्स फाइनल कर रहा था जब लहराती हुई नेहा चंद फाइल्स टेबल पर रखते खुशी से हमकते हुए बोली, यप माय प्रिंसेस, दिन नहीं जिंदगी फिर जाएगी। बहुत तगड़ा पार्टनर है, 70 करोड़ की इन्वेस्टमेंट, वो भी बैठे बिठाए। मैं खुद एक्साइटेड हूँ, लेकिन परसों तो मूसा की शादी है, बेचारे की वेडिंग नाइट खराब होगी मीटिंग से। नजरें लैपटॉप पर ही गाड़े आजर का हशाश बशाश अंदाज और लहजा, जितना शुरू में नेहा की खुशी और दिलकशी था, आखिरी बात पर गोया पतंगे लग गए। मेरा बस चले तो आग लगा दूं उसके कमरे को। ब्रो यार, आई फील सो हेल्पलेस। रजाक का तीर भी चूक गया, अब मुझे मूसा कौन देगा? मैं तो उन दोनों को साथ सोच सोच कर सुलग रही हूँ। यकलख्त अपना रोना तासुब से रोती नेहा मुश्तिल और इंतकामी होते हुए लाचार हुई। आजर ने अबरू उचकाकर खफीफ सी बरहम घूरी दी। नेहा के तन बदन में गोया शरारे उठ रहे थे। क्या रखा है उसमें, दफा कर मनहूस को, हमें अपने काम से मतलब है नेहू। वैसे भी इस डील के बाद मैं खुद तुम्हारे लिए शहर का सबसे बेहतरीन लड़का ढूंढूंगा। ख्वामखा उस दिल के मरीज के लिए सुलगने और तरसने की जरूरत नहीं। आजर की तनबीह का नेहा पर रत्ती बराबर असर न था। उसके शातिर और फसादी जहन में उठती रकावट और जलन की टीसें उसे सुकून से बैठने नहीं दे रही थी। आप नहीं समझ सकते, मेरा दिल उसका तलबगार होने लगा है ब्रो। मैं नहीं जानती ऐसा क्यों है। हलचल है दिल में, उसे हाले का देखकर मेरा दिल सुलग रहा है। किसी दिन मेरा सब्र लबरेज हो जाएगा और मैं कुछ कर बैठूंगी। नेहा का आज बदला बदला बेइख्तियार अंदाज आजर को भी तशवीश ज़दा कर चुका था। अपनी इस बददिमाग हिली बहन पर उसे अब कड़ी नजर रखने की जरूरत थी। बैठे बिठाए जहन्नुम में झोंकने के इरादे हैं क्या तुम्हारे? समझ जाओ नेहा, बार बार तुम्हें वार्निंग नहीं दूंगा। फिलहाल इस डील के होने तक तुम खुद पर काबू रखो, बाद में देखते हैं क्या करना है। अपने काम में बिगाड़ आजर किसी सूरत बर्दाश्त नहीं कर सकता था, तभी नेहा को इस बार जरा सख्ती से तनबीह किए उठकर ऑफिस से निकल गया। जबकि वो फसादी जरूर अपने जहन में किसी नए मंसूबे की तैयारी में मगन महसूस हुई। उसकी आंखें साफ साफ वहशत ज़दा थी, चीड़ फाड़ डालने की हसरत पूरी कुव्वत से बेदार थी। हमान का पास बैठना अरूब को ना चाहते हुए भी आंखें खोलने पर आमादा कर गया। एमल और हमान को अपने लिए फिक्रमंद देख कर अरूब उठ बैठी। अलबत्ता वो दोनों देख सकते थे कि अरूब सख्त तकलीफ में है। बाबा की जान, क्या बात है, बताओगी नहीं तो हम तुम्हारी तकलीफ कैसे कम करेंगे? क्यों ये मुस्कुराती आंखें वीरान हैं? बोलो मेरा बच्चा। हमान उसके गाल से हथेली जोड़े बहुत मुलायमपन से पूछ रहा था। एमल भी वहीं बैठी थी। अरूब का दिल जिस तकलीफ में था वो बस मैकी की बदौलत ही कम हो सकती थी। मिकाइल खफा हो गए मुझसे, वजह मत पूछिएगा बाबा। काफी देर अपने आप को बोलने के काबिल करती वो जख्मी सी टोन में बस यही कह सकी। हमान ने उसे सीने से लगा लिया। नहीं होगा वो खफा तुमसे, जो भी मामला है परेशान मत करो खुद को। सुबह चली जाना घर, बात करके जो भी मसला है वो सॉर्ट आउट करो। कल मेहंदी है और यूं इस तरह तुम सब बच्चे लड़ झगड़ कर परेशान हो रहे हो और हमें भी कर रहे हो। हमान बहुत नरमी और आसानी से उसकी बोझल सूरत देखता समझा रहा था।
और वो इस वक्त बस तन्हाई चाहती थी। ना जाने दिल कहाँ कहाँ से लहू लहान हो गया था कि समझ ना आ रही थी मरहम किस किस जगह लगाया जाए। क्या हुआ है मेरे बच्चे को? फैसल साहब भी अभी आए थे और आते ही इरमा से उन्हें कशीदगी की इत्तला मिली तो वो भी परेशान से कमरे की सिमत आ गए। हमार ने उठकर उनको बैठने की जगह दी। बच्चों के बीच कोई बात हुई है बाबा, मूसा और मैकी में? इंशाल्लाह सब खैरियत होगी। आप ही समझाएं इसे कि मैकी इससे कभी नाराज नहीं हो सकता। एमल का लहजा खुद नम हुआ, जिस पर फैसल साहब ने हैरत से ये इंकशाफ सुनकर अरूप का चेहरा अपनी सिमत किया। हो गए नाराज मुझसे वो बड़े बाबा? मैंने दिल दुखाया। जरा जरा कपकपाती दर्द से निढाल अरूप की तकलीफ और उसके बेइख्तियार आंसुओं पर एमल, हमान और फैसल साहब भी वैसे ही बेजान हो चुके थे। अरूप पर जो भयानक तकलीफ उतरी थी, फिलहाल उन तीनों के पास कोई दावा ना था। बस मेरे बच्चे नहीं नाराज, बस रोना बंद। अगर वो नाराज भी हुआ है तो मेरी शहजादी मना लेगी, है ना? बस तसल्ली रखो। सारा दिन अपनी बिखरी हालत दुरुस्त करने पर लगा कर भी मीकाइल तहस नहस सा घर पहुंचा तो 8 बज चुके थे। जिस कदर जहनी दबाव और अजियत से वो आज दो चार था, उसके बायस उसकी आंखें लाल और सूजी हुई लग रही थी। देखने वाला एक नजर में उसकी बेहाली भाप सकता था। गाड़ी का डोर खोले वापस बंद करता वो जख्मी सी निगाह घर पर डाले मजीद बुझ गया। अंदर का गुबार उसकी तबीयत नासाज कर गया था। खून तपा तो रगों तक हरारत उतर चुकी थी। वो खुद भी अपना आप आग की गिरफ्त में महसूस किए थके कदमों से घर में दाखिल हुआ। अकबर और नूर उसके कॉल रिसीव ना करने पर फिक्रमंद थे। तभी मीकाइल के दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल होते ही वो अपने आप पर जबर करता लाउंज की सिमत बढ़ा। दोनों ही उसकी बुझी हालत पर फिक्रमंदी से उसकी सिमत बढ़े। नूर तो फौरन से पेशतर उसके गाल छुए परेशान थी, जो तप रही थी। मीकाइल, मम्मा की जान, कहाँ थे तुम और क्या हुआ है? बुखार लग रहा है, आओ यहाँ बैठो। नूर ने उसे सोफे पर बिठाए फिक्र से चूर लहजे में कहा, मगर वो बाबा की सिमत देख रहा था जो मम्मा से ज्यादा परेशान से शायद डॉक्टर को फोन मिलाने लग गए। बस मौसमी असर मम्मा, ठीक हूँ, फोन साइलेंट पर था, सॉरी। मीकाइल की हंसती मुस्कुराती आंखें बहुत गिरान से बोझ तले दबी थीं और वो दोनों अच्छे से जानते थे कि मीकाइल की सेहत यूं तो कम ही हिलती थी क्योंकि वो हमेशा ख्याल रखता था, मगर जब भी उसकी तबीयत गड़बड़ होती तो इंतहाई होती थी। और वो दोनों ही उसे वाकई मौसमी असर समझ चुके थे, जिसमें सारा क्रेडिट भी मैकी का था। जिस जलन और अजियत से वो दो चार था, वो कभी नहीं चाहता था उन दो को भी उसमें झोंक दे। तभी नूर को देखकर मध्यम सा मुस्कुराया। हाँ, मैकी की तबीयत कुछ नासाज है, क्या तुम घर आ सकते हो? देख लो उसे। अकबर वाकई अपने किसी जानने वाले डॉक्टर से फोन पर मुखातिब थे। वो मुस्तरिब से मीकाइल के साथ आकर बैठे, दोनों हाथों से उसका चेहरा थामे उसकी आंखें देखी जो उन्हें मजीद परेशान कर रही थी। मैं अपनी जान के लिए कुछ अच्छा सा बनाती हूँ, देखना बुखार दुम दबाकर भागेगा। नूर को वो बहुत थका हुआ लगा। तभी वो उसके लिए कुछ हेल्दी सा बनाने उसका गाल चूमकर मुलाजमा को इशारा करती किचन की जानिब बढ़ी। ये वाकई मौसमी असर ही है ना? अबे यार, कल शादी शुरू है और तूने इस बुखार को चिपका लिया। कोई और बात तो नहीं है ना मेरे शेर? मीकाइल की लाख मसनूई बेहतर होने की कोशिश के बावजूद बाबा उसकी तकलीफ महसूस कर रहे थे और वो बिना कोई जवाब दिए बस उनके सीने से जा लगा। मीकाइल के ऐसा करने पर उन्हें वो आज बिल्कुल छोटा सा काका लगा। न जाने इतना सब्र क्यों था उस बंदे में। जब दिल लहू रो रहा हो, ऐसे में मुस्कुराने का हुनर बहुत खास चुने हुए मजबूत एहसाब वालों के पास होता है। मीकाइल यार, मुझे परेशान कर रहा है। सुबह तो बिल्कुल ठीक था तू। अकबर उसकी बेजान सी कैफियत पर मजीद अफसुर्दा हुए, मगर अब की बार वो ठीक से मुस्कुराता हुआ अलग हुए उनको मुतमईन कर गया। ठीक हूँ बाबा। मीकाइल की बुझी सी आवाज में ये यकीन दहानी काबिल कबूल तो ना थी, मगर अकबर साहब भी कुछ मजीद ना बोले। आधे घंटे तक डॉक्टर मीकाइल को देखने पहुंच गया था। कोई टेंशन है बच्चे? शादी की टेंशन तो नहीं ले ली? वो लगभग अकबर साहब के ही हम उम्र थे। मीकाइल की बोझल तबीयत पर बोले, जिस पर सभी कुछ टेंशन ज्यादा माहौल से बाहर निकले। खैर, मौसमी असर तो नहीं लगता, मेडिसिन की ऐसी जरूरत नहीं, बस बच्चे को तगड़ा सा खाना खिलाकर सुला दें, इंशाल्लाह सुबह तक बेहतर होगा। टेंशन फ्री हो जाओ शेर। शादी बहुत खूबसूरत हिस्सा है जिंदगी का। ये सर दर्द के लिए अभी और सुबह की टैबलेट। डॉक्टर साहब दानिस्ता हल्का फुल्का शरीर अंदाज अपनाकर मीकाइल का मुआयना करते चले गए। अकबर उन्हें छोड़ने बाहर तक गए। नूर तो तब से किचन में थी और मीकाइल अपनी हालत नासाज पर मजीद तल्ख हुआ। शादी की कोई खुशी चाहकर भी उसे हुई तो खत्म हो चुकी थी। इस वक्त उसे सुकून ना मुयस्सर था, ना मुयस्सर होने की कोई सूरत। अपनी तकलीफ छुपाए वो वाहिर था, पर आज उसकी तकलीफ उसकी रग रग में महशर बर्पा कर चुकी थी। पता नहीं क्या हुआ है उसे। शान से मम्मा ने बुलवाया तो है हाले को, किसी की बात नहीं सुन रहा वो। फादी को गर्मा गर्म कॉफी पकड़ाती जासिया शदीद तशवीश जताती, खुद फाहिद मुस्तरिब था।
सोहा अजदादों के साथ ही उनके कमरे में सो गई थी और आमर भी वहीं था, जबकि बाकी सब बाहर बैठे परेशान थे और फादी भी अपनी कोशिश कर बैठा मगर नाकाम रहा। समझ नहीं आती इसके मूड स्विंग्स की। खैर उम्मीद है सब खैरियत रहे। कल मेहंदी है और दुल्हे साहब को आज जिन पड़ रहे हैं। काफी का सिप भरे फादी ने मलाल से कहा और जासी भी वैसी ही अफसुर्दा सी साथ बैठी। मुझे तो हाले की हिम्मत पर रश्क आता, न जाने कैसे काबू करती है मूसा को, और बहुत सा प्यार भी आता है कि मोहब्बत से मूसा को बदल रही है। अब तो वो बहुत बेहतर हो गया था, इतने दिन से बच्चों के साथ भी इतनी शफकत से पेश आता था। एकदम ही कुछ हुआ। जासिया की परेशानी और उसकी मूसा के लिए फिक्र जायज थी। तभी फादी ने तने असाब बहाल की और मग साइड पर धरे अपनी मिठास से भरी वसारत जासिया पर मरकूज कर गया। हाले आएगी तभी वो लाइन पर आएगा, तब तक हम सिर्फ परेशान कर सकते खुद को। आप बताएं कैसा चल रहा काम? बहुत सारा थक जाते हैं। बहुत फख्र महसूस होता है कि मैं आप जैसे बहादुर और मेहनती मुहाफिज की जोजा हूँ। मेरा बस चले तो आपका दामन आसानियों से भर दूं। अपने दोनों हाथ की हथेलियों से फादी का चेहरा थामे वो जज्बातियत से हम कलाम थी। बिल्कुल ठीक है सब, तुम खुद मेरी आसानी हो सबसे बड़ी, और जब तक मेरे साथ मेरी ये आसानी है कोई थकन हावी ना होगी। लहजे में नरमाहट बसाए वो उसका चेहरा अपनी निगाहों में बसाए हुए था। हूर को लगता था कि मोहतरम सुधर गए हैं, पर आज के गुस्से पर वो भी अपना मौक़िफ़ बदलने पर मजबूर हो चुकी थी। बिल्कुल ठीक हो गया है वो हुरिया, पता नहीं क्या हुआ अचानक। अपनी हाले ने बिल्कुल बदल दिया है उसे। अब तो सबकी अहमियत से वाकिफ है वो। इंशाल्लाह हाले उसे हैंडल कर लेगी। हानिया और हूर भी बाहर ही थे, जहां सभी हाले के मुंतजिर थे। हानिया की बात पर हूर मुतासिर कुन हुई। गो यकीन लाना कठिन था, पर यही सच्चाई थी। बाकी सब तो कुछ देर तक अपने अपने कमरों की जानिब बढ़ गए। बस हुजैफा और शानज़े थे जो हाले के मुंतजिर थे। हाले को आता देखकर शानज़े और हुजैफा दोनों की जान में जान आई, जबकि आलियन का मीटर तो इस कदर घुमा हुआ था कि जलाल साहब उसे जबरदस्ती वहां से ले गए। अलबत्ता शानज़े ने भी बेकरार से इल्तिजा करते हुए हाले का गाल सहलाया और रंजीदा से उठकर हुजैफा के साथ चली गई। हाले ने लंबा सा सांस खींची, चेहरे पर आई नरमी खत्म किए, गुस्से की ज्यादती बढ़ाई और दस्तक के लिए दरवाजे पर हाथ धरा। मूसा प्लीज ओपन द डोर। आ गई हूँ। क्यों आप सबकी जान अजाब कर रहे हैं? खोलें दरवाजा वरना तोड़ दूंगी। हाले तमाम तर नरमी तर्क किए। इस वक्त जिस गुस्से और जबर में थी उसकी आवाज में भी वैसी तलखी थी। अंधेरे में स्याही बना बैठा पत्थर इस आहट और आवाज पर अपनी कनपटी सहलाए मरे से कदमों के संग उठकर दरवाजे तक पहुंचा और खामोशी से लॉक ओपन किया और चुपचाप अपनी जगह वापस पत्थर बनकर बैठा। हाले ने दूसरी बार पूरे जोर से दरवाजा बजाने के लिए दबाव डाला तो दरवाजा खुल गया। किस किस्म के इंसान हैं आप? आखिर बोलें, जो दूसरे को तकलीफ देकर खुद भी मासूम बन जाते हैं। मुझे इससे सख्त वहशत होती है। मूसा, वाह, किसने हक दिया आपको यूं किसी पर भी हाथ उठाने का? अंदर आते ही दरवाजा वापस पटक कर बंद करती वह तमाम गुस्सा निकालकर फट पड़ती एन बेड के किनारे सर झुकाकर बैठे मूसा तक पहुंची, जो उसकी किसी बात का जवाब ना देकर उसका जब्त आजमा रहा था। क्यों आई हो तुम? मुझे तुम्हारी शक्ल देखने में कोई दिलचस्पी नहीं। मूसा के सपाट से अंदाज में ऐसा इंकशाफ सुनकर हाले ने अपनी उंगलियों से कनपटी सहलाई जो यकीनन फटने को थी। आपने सबकी जान नहीं खाई हुई थी कि हाले चाहिए, और अब आप चाहते हैं? क्यों? यह बदतरीन रवैया असर नो आपसे आन जुड़ा। वाह मूसा! हाले को मूसा की दिमागी हालत पर आज हकीकी शुबा गुजरा और उसके गुस्से से पलट जाने पर मूसा उसकी कलाई जकड़ चुका था। हाले उसकी हिद्दत ज़दा हथेली महसूस किए समझ चुकी थी वो सख्त जलन में मुब्तला है। अजीब खपती शख्स था जिसकी हाले को एक बार फिर समझ नहीं आ रही थी। अब मीकाइल को न जाने किस जुर्म की सजा दी थी मूसा ने। हाले को मूसा पर शदीद गुस्सा और दुख था। पहले सबको वार्निंग दी कि हाले नहीं आएगी तो दरवाजा नहीं खोलूंगा, और अब वो आ गई थी तो उसे सता रहा था। मूसा प्लीज क्यों करते हैं आप ऐसा? बात नहीं करनी आपको तो छोड़े, मैं जाती हूँ। वैसे भी शदीद अताबज़दा हूँ आपकी हर धर्म सफाक और नाकाबिले कबूल हरकत पर। हाले उसकी कलाई पकड़ छुड़वाते हुए रोहासी हुई, मगर वो उसकी कलाई मजीद जकड़ता बड़े मगरूर से अंदाज में उठकर उसके सामने डट गया। वो फिर से उसे देखकर इरिटेट कर रहा था और वो मूसा के ऐसे टॉर्चर पर बेजार हो चुकी थी। हाँ, मुझे तुम्हारी बिल्कुल जरूरत नहीं, जा सकती हो तुम। लहजे में तज़हीक और महसूस कुन हद तक सख्ती लिए वह एक एक लफ्ज हाले को जताते हुए बोला, और आखिरी बात पर मूसा का नजर चुरा लेना ही हाले की वापसी का दर बंद कर गया था। एक ही झटका देकर वो उस सरिये की तरह अकड़े मूसा को बेड पर बिठाती उसके कड़े तेवर से बेनियाज दरवाजे की सिमत जाते जाते पलटी। हिलिएगा मत, खाना ला रही हूँ। सख्त वार्निंग देते अंदाज में हाले उसे घूर कर कहती बाहर निकल गई, और वो कितनी ही देर खुद से जंग लड़ता वहीं देखता रहा जहां वो गई थी। हाले ने किचन में जाकर मुलाजमा से खाने की ट्रे बनवाने का कहा
और 3 मिनट तक वापस कमरे में आई और मूसा को जरा भी हिला ना पाकर मुतमईन हुई। मगर मूसा के देखने से पहले वह तमानियत हटाए चेहरे पर दोबारा खफगी सजाती, बिना उसे देखे खाना टेबल पर रखती खुद मूसा तक आई, जो खोजने वाले अंदाज में वैसी ही सड़ी शक्ल लिए नरूठा सा बैठा था। उठे, आपकी वजह से मैंने भी कुछ नहीं खाया, और अगर अब आपने कोई फजूल बात की मूसा तो याद रखिएगा, इस खिड़की से छलांग लगा दूंगी और सबको लगेगा मुझे आपने धक्का दे दिया है। इतना तो हाले को भी अंदाजा था कि इस मॉन्स्टर को धमकाना भी जरा खतरनाक तरीके से है। वो हैरत से हाले की धमकी जब्त कर पाया, मगर फिर आखिर को अपनी तपश देती जालिम आंखें हनूज उस पर गाढ़े सोफे पर आया। उसकी इस शराफत पर हाले भी कुछ मुतमईन हुई। जहर नहीं डाला मैंने, इसके सबूत के लिए खा रही हूँ साथ। शुरू करें। अपने ही धुन में वो जताती हुई खाने का आगाज कर गई, मगर 2 मिनट के बावजूद मूसा की सिम से कोई हरकत ना पाकर वो अपनी प्लेट जोरदार अंदाज से टेबल पर पटकती पूरी तरह मुड़कर गुस्से से सुर्ख होती मूसा को देखने लगी। बच गए हैं आप, वरना आज आपकी धुलाई होने लगी थी, हाले ने दिल में सोचकर उस नवाब के मुतासिर कुन अंदाज में खाने को मुलाहिजा किया और खुद भी सरसरी सा खाने लगी। इतना बड़ा मॉन्स्टर आज भी उतना ही कम खाता था, ये कुछ हजम होने वाली बात ना थी। नैपकिन से अपने होंठ साफ करता वो बहुत जल्द हाथ रोक चुका था। तभी दरवाजे पर होती दस्तक पर हाले मुड़कर सीधी हुई। सदीक बाबा 2 कप कॉफी लिए अंदर आने की इजाजत के मुंतजिर थे। हाले ने उन्हें बुलाया, जो दोनों मग रखते खाने के बर्तन लिए उन पर फिक्रमंद सी नजर डाले बाहर निकल गए। हाले उस शहरे शख्स के ऐसे नखरे बर्दाश्त करती थी, तभी तो वो करता था। नाउ टेल मी, चाहते क्या है आप? मैकी को इस कदर अजियत क्यों देते हैं? उसे मेरा दोस्त होने की ऐसी सजा? मूसा, आप मुझे हमेशा से हर्ट करते आए हैं, मगर मैकी को तकलीफ देकर मेरा आखिरी जब्त आजमाते हैं। अब तो मैं ना उससे मिली हूं ना रेस्टोरेंट गई हूं, फिर क्यों हाथ उठाया आपने उस पर? हाले उस जिन को फिर से मुश्तिल कर चुकी थी और वो उसके पास से बिना जवाब दिए उठकर सामने जाकर तन गया और हाले का दिल चाहा यही मग उसके सर पर दे मारे। मुझे नाकाबिले बर्दाश्त है वो, और तुमसे भी हमेशा के लिए दूर चाहूंगा अगर उसका जिक्र भी किया मेरे सामने। मूसा का अंदाज जारहाना था, मगर आफरीन थी उसकी हिम्मत पर, जो ऐसे बेरहम जुमले ऐसी दिलेरी से बोल देता था। अच्छा, फिर मुझे क्यों बुला रहे थे? मेरे बिना आपको बहुत आसूदगियां मिलती हैं, तो मेरी जान बख्श क्यों नहीं देते? हाले ने उठकर मूसा की पुश्त घूरे सख्त बरहमी से बदला लिया। हाँ, ताकि तुम्हें और उस मीकाइल को मनमानियों का मौका मिले। नेवर, मैं तुम्हारा हाकिम रहूंगा तुम्हारी आखिरी सांस तक। बदगुमानी की कसाफतें उस शख्स को तहस नहस कर चुकी थी। हाले ने जब्त किए बालों में हाथ जकड़े और खुद ही हार मानती उसके साथ बैठी। अगर इंसान को मोहब्बत हो जाए तो उसके अंदर इतना ज़र्फ होना चाहिए कि वो इजहार के साथ निभा भी सके। क्यों मैं आपके हर पागलपन के बावजूद आपको छोड़ना नहीं चाहती मूसा। काश आप ये समझ सकें कि मेरी हिम्मत की भी एक हद है। आप मुझे हमेशा हर्ट करते रहेंगे क्योंकि आप कभी इंसानों की तरह प्यार निभाना नहीं सीख सकते। हाले ने अफसुर्दगी के संग मूसा का हाथ अपने हाथ में लिए कर्ब से सोचा और गर्दन मोड़कर हाले की खामोशी पर वो उलझा हुआ महसूस हुआ। आपको हाले चाहिए इस वक्त या नहीं? हाले ने इसरारी निगाह मूसा पर डाले उससे पूछा। नहीं, मूसा का जवाब सरासर झूठा था। सोच ले, अगर आज नहीं चाहिए तो दोबारा आपकी चाह पर भी मुयस्सर नहीं आऊंगी। बेहिस होना अच्छी बात है, मगर पत्थर होना एक ऐब है। फैसला आपका। हाले हनूज उसका हाथ पकड़े हुए उसकी अना को ललकार रही थी और मूसा अपनी शान में गुस्ताखी ना होने देने की भरपूर कोशिश में था। सही, जाती हूँ फिर। हाले उसका हाथ वापस उसके घुटने पर रखते उठकर जाने को मुड़ी और एक बार फिर वो उसकी कलाई पकड़ चुका था। हाले का दिल यही किया कि अब सर दीवार से दे मारे। मूसा, मूसा, मैं क्या करूं आपका? आप क्या है यार, मुझ मासूम को परेशान करके रख दिया है आपने। उकताकर फट पड़ती वो वापस आकर बैठी और अब की बार मूसा की आंखें हाले की आंखों में खतरनाक हद तक गड़ी थीं। हाले कहना चाहती थी कि वो जब जुबान सीकर आंखों से हलकान करता है तो वो हार जाती है। सुबह से पहले तुम नहीं जा सकती। मूसा का हुक्म सुनकर हाले ने झरझरी ली। व्हाट? नो मूसा, रात नहीं, रुखसती नहीं हुई अभी। कितना ऑकवर्ड लगेगा। प्लीज नहीं, आप सो जाएं, मैं उसके बाद। हाले ने घबराकर उसके हुक्म की नफी की, मगर जल्द ही वो उसके लबों पर उंगली रखे उसे खामोश के साथ साथ बेबस भी कर चुका था। अच्छा, ओके, ऊपर होकर लेटें फिर। बहुत बुरे हैं आप। हाले उसकी आंखों में उमड़ता गुस्सा भांप कर फिलहाल मान गई, मगर उसका इरादा वही था कि कम से कम रात ना रुके। मूसा बेड ग्राउंड से तकिया टेके सीधा हुए लेटा और वो भी मुंह बसोर कर उठती दूसरी सिम से बेड पर चढ़े उसके साथ बैठी। क्यों मूसा, हाथ क्यों उठाया है? क्या कर दिया आप मैकी ने? मुझे कुछ तो बताएं। हाले इस वक्त सख्त बेबसी और तासुब से मूसा के खूंखार रवैये की आखिरी बार वजह जानने को बेकरार हुई।
हाले तुम नहीं जानती किस कदर अजियत हुई मुझे। फिर से हालात मुझे जानवर बनने पर उकसा रहे हैं। तुम दोनों दूर क्यों नहीं हो सकते? क्यों यह दोस्ती खत्म नहीं हो सकती? मैं नहीं चाहता किसी का साया भी तुम पर पड़े। ये मेरे बस में नहीं उस प्यारे दोस्त को अपने दिल से निकालना। आप निकाह के बावजूद इनसिक्योर क्यों है मूसा? आई कांट अंडरस्टैंड। मुझे मैकी से दूर मत करे। आपने जो चाहा आपको मिला है, यहाँ तक कि आपने मुझे भी पाया। मैंने आपके किसी बुरे रवैये पर आपको कोई सजा नहीं दी, लेकिन ये नहीं मूसा, प्लीज उसे ना दे अजियत, वो सिर्फ मेरा दोस्त। हाले उसकी आंखों में उभरती गुस्से की सुर्खी भांप चुकी थी, तभी तासुफ से बोल गई। मगर मूसा उसकी सिंध से चेहरा फेरकर अपनी नागवारियत की तर्जमानी कर चुका था। जस्ट शट अप हाले, मेरा दिमाग खराब मत करो। बच्ची नहीं हो तुम, समझी? कह दिया कि नो, नहीं तो नहीं। मूसा का हरदरम अंदाज हाले को अब तपा रहा था, तभी वो चेहरा मोड़कर खफा हुई, बल्कि जाने तक का फैसला किया। ठीक। सीने पर हाथ बांधे बेड की पुश्त से टेक लगाती वो बिल्कुल नाराज लगी। मूसा ने रुख फेर कर उसे देखा और उसकी बंधी बाजू खोलता उसे करीब करके बिठाता उसकी हनूज फेरी हुई सूरत देखने लगा। ऐसे दुश्मनों की तरह मत देखे मूसा। बिना देखे भी वो उसके देखने से झंझला गई और शायद ये लम्हा कैद करने के काबिल था, जब मूसा साहब की तनी सूरत हल्के से तबस्सुम में मुब्तला हुई, मगर यह दौरानिया निहायत कलील था। फिर कैसे देखूं? मूसा, मैं आपकी हूं, अब हाले कहीं नहीं जाएगी। प्लीज इस बात पर भरोसा करना सीखें। आप जब बेरहम बनकर मुझे और मैगी को तकलीफ देते हैं तो मेरा दिल करता है कहीं दूर भाग जाऊं आपकी पहुंच से। मैं आपसे दूर चली गई तो कभी वापस नहीं आऊंगी। अपनी गदाज हथेली उसकी दाढ़ी पर रखे उसके चेहरे पर हाथ फेरते हुए वो एक एक लफ्ज पूरी सच्चाई से कह रही थी। उसका बस चलता तो हाले के साए से भी रकाबत बांध लेता। तुम सिर्फ मेरी हो हाले, लेकिन ये बात तुम और ये दुनिया भूल जाती है। खैर, बात नहीं करना चाहता तुमसे, सोना चाहता हूँ, सुकून चाहिए, वरना मेरा सर फट जाएगा। बददिमाग इंसान, वो भी सख्त मुश्तिल सा हुई, बड़बड़ाकर इससे पहले उठती, अब की बार एक ही झटके से सीधी मूसा के ऊपर गिरी। वो बारहा उसके पास आया था, मगर यूं तादेर उसकी हिद्दत ज़दा सांस के ज़ेरे असर रहना हाले के लिए बहुत ज्यादा था। मगर वो जानती थी वह हुक्मतुली करने पर हरगिज कादिर नहीं। वो सर उठाकर उसे देख रही थी, जो आंखें बंद किए सोया हुआ बना इसे शदीद जहर लग रहा था। वो दिल में मीकाइल के लिए दुआ गोती, जो हमेशा उसकी वजह से तकलीफ सह जाता था, मगर ना जाने क्यों आज हाले को लगा जैसे मूसा वाकई इस रकाबत से निकल सा आया है। आज उसने मीकाइल के लिए कोई तज़हीक ज़दा बात ना कही थी और हाले उसकी जागी सोई आंखों पर नजरें जमाए मध्यम सा मुस्कुरा दी। मूसा जाने थे यार, सब क्या सोचेंगे। कुछ देर मूसा की बंद आंखों को देखती वो बेचारगी से सरगोशी किए बोली, जिस पर मूसा अपने गुस्से से भरी आंखें खोले जवाब दे चुका था। सबके सोचने की परवाह है तुम्हें, मेरे सुकून की फिक्र नहीं। मूसा का सवाल तंज और तकलीफ का मुरक्कब था। हाले अफसुर्दगी में लिपटी। आपने भी तो बहुत सौ का सुकून तबाह किया है जिन बनकर, वजह बताए, नहीं तो मुझे भी सुकून नहीं आएगा। खुदगर्ज मत बने। हाले किसी सूरत बिना मामला जाने चैन पाने वाली ना थी, उसे इस वक्त करार ना था। ऐसा समझो दिल पर लगे टांके उधड़ गए थे, तकलीफ बर्दाश्त से बाहर थी, तभी अपना मरहम मांग रहा था जो तुम हो। बहुत बार इंसान को वो सब भी करना पड़ता है हाले, जो करने की ना हिम्मत होती है ना ख्वाहिश। तुम्हारे जानने के लिए यही काफी है। मतलब आप उस पर हाथ नहीं उठाना चाहते थे? मूसा, खुदा के लिए मुझे उलझाए मत, मैं सख्त परेशान हूँ। हाले उसके गाल से हथेली जोड़े उसका चेहरा अपनी सिंध किए उसकी आंखों में देखते हुए बोली, पहले मुझे खुद जान लेना दो, फिर तुम्हें भी बता दूंगा। फिलहाल रहम खा लो मुझ पर। आपने खाया रहम? मैं क्यों खाऊं? और एक दिन बाद मैं आपको मिल तो जाती, फिर रोका क्यों? जानते हैं किस कदर अजीब। हाले की अगली बात पर वो अपनी खफगी से रुकवा चुका था। इस वक्त हाले को भी ऐसा ही लगा कि मूसा की हर बात मानना उस पर अव्वलीन फर्ज है। आप कितने शिद्दत पसंद हो जाते हैं एक ही लम्हे में, ना कुछ बताते हैं ना समझाते हैं। मैंने वाकई सर किसी दीवार से मार देना है। आप मुझे कोई खुफिया जासूस टाइप बंदे लगते हैं जिसके कई रंग हैं, ऐसे ऐसे रंग जो दुनिया में मुतारफ भी ना हुए होंगे। बहुत प्यार से उदासी मिलाए वो मूसा का थकन से चूर चेहरा से हिलाती हुई कहती गई, जो मूसा के चेहरे की सलवटें मुनहदिम कर गया। जाने दें प्लीज। मूसा का गुस्सा जायल होते वो खुद पर झुकते पाकर सहमी सी फिर से उसे गुस्सा दिला चुकी थी। हाले बस। खफीफ सा बिगड़ते हुए वो उसे बोला, आई लव यू मूसा। तुम्हारे मैकी को मारा तब भी? मूसा के सवाल की तवक्का हाले को ना थी। बेरहम से इस्तफसार पर वो आंखें अफसुर्दगी से भरे नफी में सर हिलाती रोहासी हुई। उसकी सजा दूंगी, पास रहकर भी पास नहीं आने दूंगी। नहायत बुरी हो तुम। गुसीलो अफसुर्दा से अंदाज में वो हाले की सिम से चेहरा फेरे बड़बड़ाता हुआ आंखें बंद कर गया।
हाले रंजीता सी सर उठाकर कितनी ही देर इस मुश्किल और शिद्दत पसंद से इंसान को देखती रही और न जाने कब वो बोझल उदास हिरनी नींद में उतरी और उसे खुद भी खबर ना हुई।